ये चहचहाई है। खुली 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 है उसमें धुली धुली, जरा जरा चुलबुली शरारतों में है गुली। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। क्या हाल, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, मज़े में हैं? कहते हैं ना, जुमला हमने अक्सर सुना है कि जो सबसे पहली दरसगाह होती है वो होती है माँ की गोद। और माएँ बच्चे को हर चीज़ सिखाती हैं जब वो पैदा होता है, कैसे खाना है, कैसे बोलना है, कैसे चलना है, कैसे हंसना है, और आवाज़ें पहचाननी हैं, कौन उसका क्या है। ये सारी चीज़ें जो ज़िंदगी में सबसे पहले इंट्रोडक्शन एक बच्चे को मिलती है, वो उसको उसकी माँ की तरफ से मिलती है। और फिर जैसे जैसे वो बड़ा होता है, जब चीज़ों से इंट्रोड्यूस हो जाता है, फिर उसके बाद क्या सही है और क्या गलत है, माँ की सेकंड जॉब ये शुरू हो जाती है कि इंट्रोडक्शन के बाद उसको ये बताए कि ये चीज़ गलत है, ये चीज़ सही है। और बढ़ते बढ़ते फिर जब वो एक मैच्योर एज में पहुंचता है, मैच्योर इन द सेंस कि शऊर उसको आता है, तो जो भी माँ ने उसकी गुट्ठी में डाला होता है वो उसके दिमाग में सारी ज़िंदगी रह जाता है। रिसर्चर्स कहती हैं कि जो भी आपको बच्चे को सुलाना हो रात को, और सुलाते हुए कोई भी दुआएं या कोई भी अच्छी बातें आप उसे बताएंगे, वो सारी ज़िंदगी के लिए उसके दिमाग में बैठ जाती हैं। और तभी आप देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग जो बड़े तरीके से अपनी ज़िंदगी को बसर करते हैं, उनके लिए हमेशा ये कहा जाता है इसकी माँ ने बड़ी अच्छी तरबियत की है इसकी। और उस तरबियत में बहुत सारा जो अमल दखल होता है वो टाइमिंग का होता है कि माँ ने किस टाइम उसको क्या बताया, किस टाइम क्या नहीं बताया। ये बहुत जो है ना वो सिस्टमैटिक और टेक्निकल परवरिश का गेम होता है। आप कहते हैं ना परवरिश आसान है, परवरिश आसान नहीं होती। औलाद की परवरिश जो है वो बहुत एक मुश्किल टास्क होता है, और क्योंकि हर पेरेंट पहली दफ़ा वो कर रहा होता है तो उसको खुद से बहुत सीखना पड़ता है, उसको बड़ा चीज़ों को एनालाइज करना पड़ता है, ऑब्ज़र्व करना पड़ता है। तो अक्सर मैंने देखा है आजकल की माएँ वो बड़ा दिखती हैं कि कौन सी माँ अपने बच्चे को कैसे लेके चल रही है। वो मशवरे भी करती हैं कि आपने अपनी बेटियों को कैसे पाला, आपने अपने बेटे को क्या टीन एज में तरबियत दी थी, कैसे आपने उसे कंट्रोल में रखा। ये कहा जाता है माँओं के लिए, क्योंकि अक्सर वालिद जो हैं वो तो घर में होते नहीं, मगर उनका एक रोब होता है कि तुम्हारे अब्बू ये करेंगे, तुम्हारे अब्बू सारी चीज़ें जो रिंग मास्टर एक्चुअली होती हैं वो अम्मियाँ होती हैं। तो चाहे बेटे हों या बेटियाँ हों, तो उनकी सारी तरबियत को दारोमदार टीचर्स और बाकी ज़िंदगी के लोगों के अलावा सबसे ज़्यादा उनकी माँ पे डिपेंड करता है। अच्छा, सच्ची बात तो ये है कि अगर हम बेटी की बात करें तो औरतों का काम है जनरेशन्स को तरबियत देना, जनरेशन्स को आगे लेके जाना। वो कहते हैं ना कि जिस तरह के बेटे हमें दोगी या जिस तरह की बेटियाँ हमें दोगी, तो वो पिलर्स होते हैं सोसाइटी के। और जो बेटियाँ हैं उनके लिए ये कहा जाता है कि अगर बेटी को देखना हो तो उनकी माँ को देखो। हमेशा ऐसे ही सुना है मैंने, रिश्ते वगैरह के लिए जाओ तो उनकी माँ को देखो, जैसी माँ होगी उसी तरह के आपको जर्म्स या उसी तरह के सिम्टम्स या उसी तरह की आदत आपको बेटी में नज़र आएंगी। सो आज कुछ ऐसा ही टॉपिक है हमारे शो का। हमारी कुछ सेलिब्रिटीज़ होंगी जो अपनी बेटियों को उन्होंने क्या क्या टिप्स दी, क्या क्या चीज़ें सिखाई जिनकी वजह से उन्हें ज़िंदगी में बड़ा फ़ायदा पहुंचा। और यहाँ कुछ माएँ ऐसी होंगी जिनको लगा कि हमने अपनी बेटी को ये क्यों नहीं सिखाया, उसकी वजह से बड़ा नुकसान उठाया हमने। सो अगर ये चीज़ें हमें वक्त से पहले पता चल जाएँ तो हमें हमारी बेटियों की ज़िंदगी संवारने में बड़ी हेल्प मिल जाएगी। वैसे तो कहते हैं जब भी बेटी पैदा होती है कि अल्लाह ताला इसका नसीब अच्छा करे, और नसीब से कोई खेल नहीं सकता, लेकिन हम तैयारी तो पूरी कराएं। एग्ज़ाम्स की तैयारी करते हैं, नौकरी के इंटरव्यू की तैयारी करते हैं, कहीं भी प्रेजेंट होने की तैयारी करते हैं, डिबेट की तैयारी करते हैं। तो ये जो ज़िंदगी की इतनी इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं हमारी प्रैक्टिकली, हम इसकी तैयारियां क्यों नहीं कराते? हम अपनी बेटियों को तैयार करके आगे क्यों नहीं दूसरे घर भेजते, ताकि वो अपनी ज़िंदगी को देर से संभालने के बजाय जल्दी संभाल सकें। सो आज का शो इसी चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। आइए सारी माएँ और बेटियाँ, अगर चाहें तो बाप भी बैठ जाइए, क्योंकि अच्छी बातें सुनना किससे अच्छा नहीं लगता, किससे बुरा लगता है। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान में छोटे से ब्रेक के बाद रहिए हमारे साथ ये जानने के लिए कि माँओं को क्या आगे
बढ़ाना चाहिए और क्या समझाना चाहिए कि ना, ये नहीं होना चाहिए? गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। जैसे मैंने आपको बताया कि आज हम कुछ ऐसी माएँ हैं जिनसे टिप्स ले रहे हैं कि उन्होंने अपने बच्चों की तरबियत में किन किन चीज़ों का ख्याल रखा, क्या चीज़ ऐसी है जिसकी वजह से उनके बच्चों को फ़ायदा हुआ, और क्या चीज़ ऐसी है जो उनको खुद भी लगता है कि अच्छा कहीं तशनगी रह गई, कहीं थोड़ी कमी रह गई, ये अगर मैं करती तो ज़्यादा बेहतर होता। खाली सेलिब्रिटीज़ ही नहीं बल्कि एक आम माँ भी आपको यहाँ आके बताएगी ताकि उसके एक्सपीरियंस की वजह से आप फ़ायदा उठा सकें। हमारे साथ हैं इस्मत ज़ैदी, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक है? बिल्कुल बिल्कुल। निदा मुमताज़, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है मैं आपके? ठीक। और जी हमारी फरहा नदीम, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम, जी, कैसी जी। हैं आप? अल्लाह का शुक्र, ठीक बिल्कुल ठाक ठीक है? है, बिल्कुल ठीक है। सो ये तीनों वो सेलिब्रिटीज़ हैं जो ड्रामों में भी आपको माएँ नज़र आती हैं, सासें नज़र आती हाँ हैं, जी। और जाहिर है एक्चुअल ज़िंदगी में भी वो इस इन फ़राइज़ को अंजाम दे चुकी है और बाखूबी अभी तक निभा रही हैं माशाल्लाह। सो हमें आपसे कुछ टिप्स चाहिए जो माएँ हैं जो बड़ी पर्टिकुलर होती है अपने बच्चों की तरबियत को लेकर। अगर मैं आप तीनों से पूछती हूँ, कुछ माएँ होती हैं बड़ी फंसी होती हैं, बच्चे को खिलाना पिलाना क्या है, बच्चे को कौन से स्कूल भेजना है, और कुछ माएँ बड़ी चिल होती हैं कि गो विद द फ्लो। सो आप का शुमार किन माओं में होता है? आपसे अगर मैं शुरू करूँ। भाई मेरा तो दूसरी कैटेगरी में होता है। मैंने कभी बहुत ज़्यादा अपने ऊपर सवार नहीं किया चीज़ों अच्छा। को, और मैं ये समझती हूँ कि बच्चे जो होते हैं वो सबसे ज़्यादा उन्हें एक रोल मॉडल चाहिए होता है, वो देख के अपने माँ बाप को चीज़ें सीखते हैं। हाँ। कहने से ज़्यादा वैसे तो हर बच्चे की अपनी फितरत होती है, वही माँ होती है लेकिन उसके बच्चे मुख्तलिफ होते हैं फितरत के। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि ज़रा इजी रखना चाहिए, बहुत अच्छा, ज़्यादा। आप थोड़ी फंसी मानी थी, थोड़ी नहीं। चिल माल थी, वो जो कहते हैं ना हाँ। कूल मॉम। हाँ मतलब मैं फंस नहीं करती हाँ, थी ज़्यादा। आपका शुमार किन माओं में होता है? मैं इनसे मुत्तफिक हूँ कि बच्चों के लिए जो होता है रोल मॉडल उनके माँ बाप ही होते हैं, और माएँ ज़्यादा, और बेटियों के लिए तो माँ एक अक्स होती है कि वो ये नहीं कि हम जब शादी हो उसी वक्त बेटी को सिखाएं कि क्या करना है। वो बचपन से अपनी माँ को देखती आती हैं कि वो किस तरह बैठती हैं, किस तरह दादी से बात करती हैं, किस तरह लोगों से मिलती जुलती हैं, और वो उसी को फॉलो करती हैं। तो कोशिश ये करनी चाहिए, मैंने अपने तरीके से तो ये की कि बच्चों के सामने बोलने का अदब, लिहाज, रिश्तों का एहतराम, किस तरह आप दूसरों से मिलते हैं अदब से, और घर के जो बड़े हैं जैसे दादा दादी हैं उनको किस तरह इज्जत देनी है। जब मैं अपने सास ससुर को इज्जत दूंगी, उनके साथ मोहब्बत से पेश आऊंगी, तो बच्चे भी इसी तरह करेंगे। तो मैंने कोशिश की कि मैं अपने को इस तरह पेश करूं, और माशाल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि मेरी बच्ची भी इसी तरह की है। माशाल्लाह माशाल्लाह। और आपका शुमार किन माओं में होता है? मेरा शुमार उन माओं में से आता है, मैं थोड़ी सी सख्त थी। हाँ, थोड़ी सी आप सख्त तो वो वाली भी माँ थी ना कि आपने अपना करियर जो है हाँ। छोड़ दिया और हाँ, आप और अपने मैं- घर की होके बैठ बिल्कुल। गई थी। और मुझे ये था कि जब आपकी बेटी होती है ना तो आपको बहुत सी चीज़ें देखनी होती हैं, क्योंकि वो शायद हम लोगों ने बहुत क्लोजली खुद से देखा हुआ होता है, तो हम नहीं चाहते कि जब हमारे बच्चे हों तो वो उस प्रोसेस से गुजरें। तो इसीलिए फिर मैंने काम भी छोड़ दिया था ताकि मैं उनको फुल टाइम दूँ हाँ। घर में। हाँ। और मेरी कोशिश होती थी कि मैं अपने बच्चों को आज भी, मैं जब वो होते हैं तो मैं उनके लिए खुद खाना बनाती हूँ, उनको बहुत अच्छी। खुद से देती हूँ ताकि उनमें हमारी एक थोड़ी सी क्लोजनेस रहे। हाँ। उनको भी एहसास हो कि माँ भी आपके लिए एफर्ट कर रही है तो आपको भी करना है। हाँ हाँ, तो उससे मुझे लगता है कि बच्चों के साथ आपकी मोहब्बत रहती है। यानी कि अगर आपके खाने जब बच्चे बड़े हो जाते हैं सो कनेक्शन उनसे बना के रखना बना के जरूरी है, तो जरूरी वो हो। आपने खाने के थ्रू रखा। खाने के कि हाँ। थ्रू प्लस मैं कोशिश करती हूँ, अब जैसे मैं काम करती हूँ, जब काम से वापस आती हूँ तो अगर बच्चे आए हुए होते हैं, मेरे तो खैर अब दोनों बाहर होते हैं, तो बेटी की शादी हो गई है, लेकिन मेरी कोशिश होती है कि जब बेटी भी संडे को होती है तो आती है तो मैं उसके साथ टाइम कोई और काम नहीं रखना। और कोई काम हाँ। नहीं रखूँ, सिर्फ उसके साथ स्पेंड करूँ। हाँ। ताकि हम उसके पास भी टाइम नहीं होता, मेरे पास भी नहीं होता है, तो हाँ। वो जो एक टाइम होता है ना वो आपका बड़ा गोल्डन। अच्छा, आप स्ट्रिक्ट माँ तो थी, लेकिन क्या आप फंसी माँ भी थी कि पढ़ाई में ऐसे होना है, कपड़े इस तरह के पहनने हैं, डिसिप्लिन ऐसे होना है, मतलब होता है ना कि एक पर्टिकुलर हर चीज़ के वो मामले। मुझे लगता है कि मैं आयशा की दफ़ा थी
जो बेटी बेटी की- थी बेटी थी। बेटी बड़ी है या आयशा छोटी? बड़ी है, आयशा अच्छा, तो बड़ी वो है। पहला बच्चा को ज्यादा ही बेचारे को घिसा जाता है हर चीज में उसमें हाँ, होती है सख्ती। ये लेकिन होता है। जब मेरे दोनों बेटे हुए तो मुझे नहीं लगता कि हम लोगों ने उन पे ज़्यादा सख्तियाँ की, सख्तियाँ की हैं। और वैसे भी मुझे नहीं लगता कि आजकल के माहौल में बच्चों को आप ज़्यादा सख्ती में रखें। आप उनको फ्रीडम दें और उनको अच्छे बुरे की तमीज़ ज़रूर सिखाएं, बताएं कि ये गलत है, ये सही है। आपको कुछ अपनी वैल्यूज़ को लेके साथ चलना है और कुछ जो आप करना चाहते हैं आप वो करें। वही नहीं जैसे है कि इन्होंने हाँ, कहा हाँ। कि हर बच्चे की फितरत अलग होती है। हाँ। सो कभी कभार ऐसा होता है कि आपके बेटे जो हैं वो कूल होते हैं। कहा यह जाता है कि बेटों की मुश्किल है भाई परवरिश, बेटियों की आसान है। बेटे इधर से उधर कूदते हैं और फलाना, मगर कहीं कहीं किसी किसी घर में उल्टा होता है बिल्कुल बिल्कुल। कि बेटों की आसान होती है और बेटियां। सो आप आयशा जो है उसको चीजें समझाना आसान था या थोड़ा सा डिफिकल्ट? मुझे लगता है कि बेटियाँ वैसे ही पैदाइशी माएँ होती हैं, हाँ हाँ तो वो ज़्यादा अच्छे तरीके से चीज़ों को हैंडल कर लेती हैं। हाँ। लड़के थोड़े से लाव वाली होते हैं, वो हो जाएगा ऐसे नहीं, अच्छा भाई ये कर लो, नहीं हो जाएगा ना, आपको क्या टेंशन है, अच्छा भाई तुम्हारे ग्रेड अच्छे, पढ़ लेंगे ना, हमने पढ़ना है ना, कोई बात नहीं, हो जाएगा। अच्छा, हमारे यहाँ उल्टा है। हाँ। मेरा अच्छा। बेटा बहुत सीधा, बहुत नेक, बहुत जिम्मेदार। अच्छा और रबाब साहिबा जो थी वो तो लाओबाली। लाओबाली वो शुरू से शी वाज अ टॉम बॉय। हाँ। मतलब उनको जो है वो बड़ा मुश्किल था कुछ समझाना। अच्छा हाँ, तो उल्टा हो देखा ना, गया नेचर इत्तेफाक होती है से। सबकी। नेचर लड़का और लड़की की बात ही नहीं है, ये बात मेरी है। मेरी बेटी बड़ी सबमिसिव। अच्छा। वो छोटे भाई को भी संभालना, उसको पढ़ाना भी, उसको देखना। मैं कहती थी तुम इसकी दूसरी छोटी अम्मी हो। हाँ। तो वो इस तरह से सब कुछ लुक आफ्टर करती थी, अपना बचपन से उसके साथ बड़ी साथ बहन रहती। हमेशा छोटे भाइयों को ऐसे ही लेके चलती हैं। और डांटना भी उसको हाँ। अच्छी तरह आई थिंक स्ट्रिक्टली बड़े पढ़ाना पे भी होता है कौन सा बच्चा पहले है और फिर उसके बाद अगर छोटे हैं तो वो उनको तवज्जो देते हैं। हाँ अच्छा, जैसे हम लोग 3 बहनें और 1 भाई हैं। हाँ। तो जो मेरी सेकंड वाली बहन है ना, उसके अंदर उसकी फितरत मदरली है बहुत। हाँ। उसकी नेचर केयरिंग है। सो वो सबको संभालने वाली सही। है। हमारे घर की छोटी माँ एक्चुअली वो थी, जबकि बड़ी मैं हूँ। लेकिन वो मेरा और उसमें 1.25 साल का डिफरेंस है, वो मुझसे 1.25 साल छोटी है। तो हमारे छोटे भाई को बिल्कुल अम्मा की तरह संभालना उसने ही किया। और अभी जैसे कभी मुझे कोई कंधा चाहिए होता था रोने के लिए, तो माशाल्लाह वो गद्दे जैसी है, तो मैं उसके ऊपर तो ये फितरत की बात होती है, नेचर की बात होती है कि देखिए, आप फितरत तो जब बच्चा पैदा होता है उसके अंदर से होती है, लेकिन उसको जरा ग्रूमिंग करना, उसको किसी तरह से सही करना, वो माँ का काम असल होता में है। इसी को तरबियत कहते हैं ना, बिल्कुल बिल्कुल कि माँ को ये देखना है कि किस बच्चे की क्या फितरत है और इस पे मुझे क्या काम करना है। कुछ बच्चे अम्माएं जो शरारती भी बच्चे होते हैं उनको भी ऐसा सुत करके रखती है ना, सीधा उनको पता होता है कैसे हैंडल करना है। और मुझे जिद्दी अच्छे बच्चे लगते हाँ, हैं। जिद्दी। मुझे अच्छे लगते हैं। शरारती बच्चे हाँ, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। मुझे लगता है कि घर में रौनक रहती है। क्रिएटिव होते हैं वो। बदतमीजी नहीं होनी चाहिए, शरारत होनी चाहिए, स्पेशली बदतमीजी शुरू नहीं। में जब बहुत छोटा है बच्चा, जैसे 1 से 7 साल वाली जो उम्र है, हाँ। उसमें वो जाहिर है शरारतें अच्छी लगती हैं। सही कह रही है, कुछ मुझे बच्चे भी बहुत शरारती होते हैं। शरारती से मतलब अम्माएं फिर वो अम्माओं को रुला देते हैं। नहीं, वो फिर बदतमीजी की हद तक चले बदतमीजी जाते नहीं हैं। होनी उसमें चाहिए। माँ का कसूर है। हाँ। उसमें माँ को कंट्रोल अच्छा, करना कुछ है माएँ ना होती हैं वहाँ पे। बच्चों की हरकतें देख के हंस रही होती है बेचारा। हाँ, बच्चे गालियां दे रहे होते तो कह रहे महफिल में बुला के वो माँ वाली बताओ, वो बहन वाली बताओ। अरे भाई ये क्या? अच्छा, मैंने देखे ऐसे लोग। हमारे घर एक फैमिली आई, गेस्ट आए, उनके बच्चे सोफों पे नाच रहे। मैं उनकी अम्मी को देख रही, बच्चे अम्मी ने कहा अपने घर में सोफों पे मत नाचो, दूसरों के घर में नाच लेना। वो इधर से उधर सोफों पे छलांगे मारे। तो मतलब माएँ क्या तरबियत दे रही हैं कि अपने घर में खराब मत करो, दूसरे घर में जाके कर अच्छा लेना। नहीं, मेरे बच्चों ने कभी किसी चीज को हाथ नहीं लगाया था। इवन अपने घर में जो चीज चाहें उसको वहीं। नहीं, कभी कभी बच्चे कोई ऐसी बात भी कर देते हैं, आप बड़े शर्मिंदा हो जाते हैं। अंकल आप इतने मोटे क्यों हैं? अब हम मेहमान बैठे हुए हैं। मेरे छोटे वाले ने की थी ना, क्या टीचर को क्लास 2 में कि 3 में था, पढ़ रहा था, तो उनकी कंप्लेन आई थी। वो उसकी मोटी थी उसको कहता है, एक दिन कहता बड़ा अच्छा वो है ही बहुत सीरियस है, कहता कौन सी चक्की का आटा खाती है। मेरी मियां ने मुझे किस्सा सुनाया, कह रहे कि हम एक सर थे, वो मोटे से थे, तो हम उनको सर पांडा, उनका हम मजाक उड़ाते थे, पीछे ऐसे बोलते थे। तो अब जाहिर है घर में भी जिक्र करते थे आपस में, भाई बहन सर पांडा जो हैं उन्होंने ऐसे किया। तो एक दिन जो है उनकी अम्मी गई कोई किसी शिकायत लेके कि भाई आपने ऐसे क्यों पढ़ाया, तो उसी सर को जाके कह रही, उनका नाम कुछ और था, सर पांडा ये तो नहीं किया, आपको ये तो नहीं करना चाहिए था, सर पांडा आपने तो ये किया। और उनके बच्चे सर पकड़ रहे हैं कि अम्मी हम उनका मजाक का नाम है सर पांडा,
ان کا اصل نام نہیں جو آپ ان کو پکاری سر پانڈا کے نام سے رہی ہیں. یہاں بچے ماں کو سکھا رہے ہیں. تو وہ کبھی کبھار ماں باپ بھی بلنڈر کرتے ہیں. کہتے ہیں بچوں کے سامنے سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے. بالکل بالکل. اچھا اب دیکھیں کچھ مائیں جو ہیں وہ یہ سوچتی ہیں کہ بیٹیوں کی شادی تب ہونی چاہیے جب وہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہو جائیں یا پھر ان کی ینگ ایج میں شادی ہو جانی چاہیے. سو آپ تینوں نے آپ کی بھی بیٹی ہے, آپ کی بھی ہے اتفاق سے, آپ تینوں کی ہی بیٹی ہے ماشاء اللہ. سو آپ لوگوں نے کتنی ایج میں ان کی شادیاں کی لائک, اور کیا آپ کا پوائنٹ آف ویو تھا, اس پرسیپشن کیا تھا شادی کو لے کے؟ میرا تو یہ تھا کہ مجھے کوئی جلدی نہیں تھی. اچھا. اور لائک آئی سیڈ آئی واز ریئلی جیسے کہتے ہیں ریلیکس. ہاں ایزی گوئنگ. اور ہاں رشتے آ رہے ہیں نہیں آ رہے ہیں, آئی ایم ناٹ بادرڈ. اوکے. تو میری بلکہ پھوپھیاں وغیرہ مجھ سے کہتی تھیں کہ کیسی ماں ہو, تمہیں کوئی فکر نہیں ہے بیٹی کی. ہاں. میں نے کہا بھائی میرے ہی گھر میں تو ہے نا میری بیٹی, جب ہونی ہوگی اللہ چاہے گا تو ہو جائے گی. مجھے کیا مطلب اس قدر, مجھے وہ نہیں اچھا لگتا تھا کہ گھر آ رہے ہیں لوگ دیکھ رہے ہیں اور پھر اکثر پلٹ کے نہیں آتے, تو بچیوں پہ بہت برا اثر پڑتا ہے. تو میں وہ نہیں چاہتی تھی. میں یہ کہتی تھی کہ جب ہونی ہوگی ہو جائے گی انشاءاللہ. تو رباب کی لیٹ ہوئی, ذرا لیٹ تو نہیں کہوں گی, آج کل تو ہو ہی رہی ہیں اس ایج میں. 25 سال کی تھی وہ. صحیح ہے. تو ہاں اب تو ہو ہی رہی ہیں. ہاں. ہمارے زمانے سے کیونکہ ہمارے یہاں 19-20 میں ہو جاتی تھی تو تھوڑا ہمیں لگتا تھا وہی پھوپھیاں وغیرہ کے کیا ہو گیا ہے تمہیں, 24 سال کی ہو گئی ہے, تم مزے میں بیٹھی ہوئی ہو. تو میں کہتی تھی ہاں بس انشاءاللہ جب ہوگی تو آپ دیکھ لیں گے. آپ نے کیا سوچا تھا اس کے حوالے کے, شادی کے حوالے سے؟ دیکھیں میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا اس کی شادی کا, کیونکہ وہ میڈیکل میں گئی تھی. تو مجھے یہ تھا کہ اس کا کریئر ہے, اس کو پڑھنا ہے, پڑھ لے اس کے بعد. اور میں نے یقین کریں اس کی جب یہ میڈیکل میں تھی رشتے آ بھی رہے تھے تو میں نے کوئی اتنا انٹرسٹ شو نہیں کیا, کیونکہ میں نے کہا پہلے میں دیکھوں گی اس کی اپنی کیا چوائس ہے, کیونکہ وہ پڑھ رہی ہے, ظاہری بات ہے اس کی اپنا, اور اس کی فیلڈ کا بندہ ہوگا تو اس کے ساتھ زیادہ اچھا رہے گا. تو بس ابھی یہ میڈیکل کیا تو اپنی فیلڈ کے بندے اس نے بتایا اس کی یہ چوائس ہے. میں نے کہا اوکے, میں نے دیکھا, گھر دیکھا, یہ کیا, بس شادی کر دی. یعنی آپ کو بھی کوئی ٹینشن اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا کہ, اور میرا بیسک ہوتا ہے کہ صحیح ایج میں اس کی شادی ماشاءاللہ بس 23 میں ہو گئی تھی. کیونکہ میرا یہ ہوتا ہے کہ فائنینشلی اسٹرانگ ضرور ہونا چاہیے اور ایجوکیشن ضرور مسٹ ہونی چاہیے. بچیوں کو آپ اتنی تعلیم تو دیں کہ خدا نہ خواستہ کوئی مشکل وقت آئے تو وہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہو سکے. اور بچیاں اگر تعلیم سے ہوں گی, تعلیم یافتہ ہوں گی تو سسرال میں بھی ان کی عزت ہوگی, اور ان کو پتہ ہوگا کہ انہیں صحیح طرح سے کس طرح چلنا ہے, بڑوں سے کس طرح بات کرنی ہے, اور کوئی مشکل آتی ہے تو اس کے لیے کیا سلوشن ہے. تو یہ سب باتیں تو ہمیں تعلیم سکھاتی ہے. تو آپ نے اگر اپنی بچیوں کو بیسک ایجوکیشن دے دی ہے, یہ نہیں کہ جلدی سے شادی کرا دی بعد میں وہ بیچاری بھگتتی رہے, تو آپ ٹائم دے, تھوڑا بچوں کو پڑھنے دے, جلدی کس بات. بالکل بالکل. شادی کریں گے. آپ نے کیا, آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو تھا اس معاملے میں؟ اچھا میرا آپ کی بھی جلدی شادی ہوئی؟ عائشہ کی میری بھی جلدی ہو گئی تھی. مجھے تو شوق تھا نا, اس کو شوق نہیں تھا, مجھے بہت شوق تھا کیونکہ شادی. اچھا وہ ہم لوگ تقریباً جوائنٹ فیملی میں تھے نا, تو سب کی کزنس کی شادی ہوئی. میں روتی تھی, میں کہتی ہوں اللہ اس کی بھی شادی ہو گئی, اس کی میرا تو کوئی رشتہ میں نے کہا یار, میں نے کہا میرے تو ماں باپ کو فکر ہی نہیں ہے. بس پھر ہو گئی شادی. عائشہ کا یہ ہوتا ہے کہ عائشہ کا بیچلر جیسے کمپلیٹ ہوا تو ماشاءاللہ اللہ کا شکر ہے, اس کا بہت اچھا رشتہ آیا. تو وہ پہلے سے ڈیسائیڈڈ تھا کہ سال کے اندر شادی ہونی ہے. عائشہ کو کوئی اعتراض نہیں تھا, اس کو نہیں تھا کہ مجھے پڑھنا ہے یا مجھے کچھ کرنا ہے؟ ایکچولی وہ عائشہ کے فرینڈس گروپ میں سے تھا. اچھا اچھا اچھا. تو اس لیے اس کو بھی کوئی اعتراض نہیں تھا, اس نے کہا کہ ٹھیک ہے. میں تو عائشہ کی بھی آپ نے ینگ ایج میں کر دی؟ عائشہ کی بہت ینگ ایج میں, 20s میں یا عائشہ کی آئی تھنک 23 میں ہوئی تھی. ٹھیک ہوتی ہے, بہت اچھی پرفیکٹ ہے, بہت اچھی ہوتی ہے. 24 25 پڑھ لکھ کر بچی فارغ ہو جاتی ہے, بہت اچھی ایج ہوتی ہے. ابھی میں اپنے بیٹے کو میں نے بولا ہوا بڑے والے کو, میں نے کہا بیٹا جیسے بس تیرا بیچلر ہو جائے گا تو میں نے نکاح کر دینا ہے. ہائے لڑکوں کی تو 28 29 نہیں بھائی 25 26 ٹھیک ہے. آج کل ویسے زمانہ ایسا ہے کہ لڑکوں کی بھی جلدی ہو جانی چاہیے, کیونکہ اس کو باہر رہنا ہے تو ایٹ لیسٹ ایسی بچی تو ہونا جو دونوں ساتھ اپنی زندگی گزارے, اپنی عیاشی. یہی تو ٹائم ہوتا ہے. بالکل. پھر تو وہی مسئلے مسائل آپ کے, وہی روٹی کمانے کے چکر میں رہنا ہے. بالکل. ہاں یہ وہ اسٹرگلنگ ٹائم ہوتا ہے, انجوائے کرنے والا گولڈن پیریڈ بھی ہوتا ہے, وہ والی چیز. سو یہاں تینوں نے اپنی بیٹیوں کی جلدی شادی کی. اچھا کبھی ایسا فیل ہوتا ہے کہ یار جلدی نہیں کرنی چاہیے, 26 تک ہو جائے, 27 تک ہو جائے,
کبھی یہ فیلنگ آپ تینوں کو آئی؟ کیوں مطلب لائک ہوتا ہے نا کبھی نہیں، یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر بچی کو بھی آپ دیکھیں نا، اف شی از مینٹلی پریپیئرڈ تو ٹھیک ہے، پھر مطلب اس کا مطلب ہے کہ صحیح ہے. ہاں جب وہ بعض لیکن دفعہ میں سوری میں آپ کی بات، لیکن مجھے اب فیل ہوتا ہے کہ ہماری ایک اور بیٹی ہونی چاہیے. ایک اور بیٹی ہونی لڑکیوں سے گھر میں رونق بہت ہوتی ہے، بہت. وہ آپ بہو لائیں گی تو وہ بھی بیٹی ہوگی. وہ بہو یہاں کہاں، اب بیٹے باہر ہیں تو وہ باہر ہے، وہ کہاں ہمارے پاس ہوگی، وہ تو باہر ہی جائے گی. لیکن میں اس کو بھی شاید اتنا وہ نہیں، بہو نہیں سمجھوں گی. ہاں صحیح بات. ایک واقعی بچیوں کے بہو سمجھنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ آپ ایک لڑکی اپنا گھر بار فیملی چھوڑ کے آپ کے گھر آ رہی اچھا ہے. پتہ دیکھیں ایک زمانہ تھا اس وقت لڑکیوں کو بہوؤں کو سمجھایا جاتا تھا کمپرومائز کرنا یہ ہے وہ. اب آپ کو پتہ ہے جو ہسبینڈز ہیں وہ بیویوں کو سمجھا رہے ہیں دیکھو ایسی ساس بننا کہ لڑکا الگ نہ ہو. اب یہ چیز بتائی جا رہی ہے ساسوں کو. چلیں ساس تو اچھی بن گئی اور وہ آگے آنے والی بہو اچھی نہ ہوئی تو پھر کیا ہوگا؟ نہیں اچھے بن گئے. مگر میں کہہ رہی ہوں اگر آپ پہلے سے نیگیٹیوٹی رکھو گے نہیں دونوں طرف سے سوچنا چاہیے نا. یہ سوچنا چاہیے کہ یار مجھے کچھ ہم ایسا اچھے بن گئے لیکن رویہ آنے والا رکھنا صحیح نہ ہو تو ہے پھر کہ بچے نا ہمارے ساتھ رہنے میں جھجکے نہ. دیکھو ساتھ رہنا جو ہے نا آج کل وہ سب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ بچے کہاں ہیں، ان کی جاب کون سی جاب میں کدھر. تو اس نہیں کبھی کبھار ایک ہی شہر میں رہتے ہیں لیکن کچھ اتنی زیادہ ٹاکسک ریلیشنز ہو جاتے ہیں کہ وہ ایک چھت کے نیچے رہنا ان کا ناممکن ہو جاتا ہے. سو ہوتا کیا ہے ان کی تو جوانی ہے، ان کی لائف ہے، وہ بزی ہیں. آپ جو ہیں جس سٹیج پہ ہیں آپ کو چاہیے رونق گھر میں، آپ کو چاہیے پوتے پوتیاں کھیلتے ہوئے، آپ کو چاہیے کہ ریل پیل ہو گھر میں آگے. ٹھیک ہے اکیلا کون، آپ بزرگ رہ جائیں گے نا تو بزرگوں کو تھوڑا سا اپنے اندر لچک لانی چاہیے. اور ہمارے یہی تو فیملی سسٹم ہے، یہی تو ہے کہ جس سے ہماری فیملی آگے چلتی ہے. ہاں بالکل. سو ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہم ان تینوں سے ٹپس بھی لیں گے کہ کیا کیا چیزیں ایسی ہیں جو آپ اپنے بچوں کی تربیت میں اگر ڈالتے ہیں تو آگے چل کے یہ والا پھل ملتا ہے. وہ کیا کیا پھل ہے آئیے جانا چھوٹے سے بریک کے بعد. گڈ مارننگ، ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. سو جی آج بھی صبح صبح ہم آپ کو ٹپس دے رہے ہیں اور یہ ٹپس ایسی ہیں جو ہر کسی کے لیے بہت ضروری ہیں. کیا پتا کہ کوئی چیز آپ مس کر رہے ہو، مس آؤٹ کر رہے ہو، آپ کو ذہن میں نہیں آ رہا ہو اور ہم آپ کو وقت پہ یاد دلا دیں. سو آئیے شروعات کرتے چلے آپ سے کرتے ہیں. پہلی ٹپ کیا آپ ہمیں دیں گی؟ کھول کے آپ ڈبہ اٹھا کے اور اچھا یاد آپ کی یاد دہانی کے لیے ہم نے چیزیں لکھی جو آپ نے بتائی. میں ذرا سا اس کو ایک نظر دیکھ لوں. آپ نظر دیکھ لیں جب تک یا تو میں آپ سے شروع کر لیتی ہوں. کیا ہے پہلی ٹپ؟ چلے میں کہتی ہوں کہ سب سے زیادہ جو میں نے جس پہ اہمیت جس کو دی وہ یہ کہ میری بیٹی جب اپنی سسرال جائے تو ان لوگوں کو عزت دے، اپنائیت دے جو کہ وہ اپنے گھر میں اپنے رشتوں میں جیسے کہ رکھتی ہے. تو اخلاق جو ہے نا سب سے زیادہ میں نے اسے سمجھایا کہ ان لوگوں کو اپنی فیملی سمجھو، اپنا سمجھو. تو میرا خیال ہے کہ اس تربیت کے ساتھ یا بچیوں کو یہ سمجھانے سے آگے کافی آسانی ہو جاتی ہے. کیونکہ میری بھی اپنی سسرال میں جب میں آئی، کیونکہ آپ کی بہت اچھی بنتی تھی اپنے میری سسرال بہت اچھی آج تک ماشاءاللہ. تو اس میں نے یہی دیکھا تھا سب نے ہمیشہ آپ کا ساتھ دیا. ہاں یعنی یہ دیکھیں کہ 19 سال میں نے اپنے گھر میں گزارے اور پھر 40 سال سے زیادہ ادھر سسرال میں. تو اصل میں یہی لوگ ہیں نا جن کے ساتھ رہنا ہے اور اگر آپ اخلاق سے رہیں گے تو زندگی اچھی ہنستے بولتے گزر جاتی ہے. بالکل. تو یہ چیز میں نے اس کو سمجھائی اور ہے رباب میں بھی اس چیز کا خیال کہ بھئی ان کو بالکل اپنا سمجھنا چاہیے. جو اچھا یہ بتائیں دیکھیں ایک تو زبانی کلامی کہنا ہوتا ہے کہ بیٹا ایسے کرنا ایسے کرنا. اگر میں آپ سے پوچھوں پریکٹیکلی اس میں انڈیوس کیسے کی؟ وہ کیسے کہ مہمان اگر گھر میں آئے تو ان کو سلام دعا کرنا، ان سے ملو. کیونکہ اکثر آپ کو پتہ ہے آج کل تو بچے کمروں سے باہر نہیں نکلتے ہیں، کوئی آیا ہے گیا ہے ان کو پتہ ہی نہیں ہے کون ہے کیا ہے. تو وہ مجھے بتائیں کہ پریکٹیکلی آپ نے اس میں انڈیوس کیسے کی ہے چیز؟ بالکل اسی طرح کہ ایک تو خود آپ نمونہ پہلے بتائیں بجائے اس کے کہ آپ بچوں سے کچھ کہہ رہے ہیں خود کچھ کر رہے ہیں. اور پھر یہی والی بات کہ مہمان آئے ہیں تو انہیں اہمیت دو، آؤ وقت دو، ان کی جو بھی آپ کر سکتے ہیں بات کرو، خاطر مدارات کرو، ہر مطلب ان چیزوں پہ. تو وہ تو آپ کو دونوں پریکٹیکل بھی کر کے بتانا پڑتا ہے، سمجھانا بھی پڑتا ہے. اور پھر اگین تھوڑا سا اپنی فطرت بھی ہوتی ہے.
आपकी नेचर है ना थोड़ी मिलनसार और वो, और वैसे भी ये होता है कि जीन्स में भी बच्चों को माँ बाप की तरफ से चीजें मिलती हैं। बिल्कुल, अब जैसे अगर रख रखाव वाली फैमिली है और मिलनसार है, सो ऑटोमेटिकली वो बच्चे आपके, होंगे। अगर 3 बच्चे तो उनमें से एक में तो आती है। जरूर होगा, जरूर, ये है। बिल्कुल, हाँ। और अगर थोड़े कम गो, कुछ बच्चे आपके कम गो होते हैं, वो थोड़े इतना इंट्रोवर्ट होते हैं, थोड़ा बात नहीं करते, थोड़ा वो, सो कभी कभार ऐसा भी जैसे हमारे घर में हमेशा मेहमानों को बहुत वेलकम किया गया। अच्छा। कोई भी आए तो हम बड़े खुश होते। इसी तरह मैं देखती हूँ बच्चों में है ये चीज़, खास तौर से अब जैसे मेरे बेटे में भी उसे बहुत शौक है मेहमानदारी का, दोस्तों से मिलना, बुलाना, वो सब चीज़ें तो आप लोगों की तरफ से। हाँ बिल्कुल। आप बताएं भाई। देखिए, मैं जब से शादी करके आई हूँ अपने सास ससुर के साथ हूँ। मेरी दूसरी देवरानी जेठानी सब अलग हैं, लेकिन मैं साथ हूँ। तो मेरे बच्चों ने यही देखा कि मैं अपनी सास के साथ किस तरीके से चलती हूँ, और बहुत, मेरी सास की लास्ट वीक ही उनकी डेथ हुई है, और मैं अभी तक उनके लिए दुख में रोज़ में, मुझे यकीन करें अभी तक इतना दुख है, उनके साथ इतना अच्छा वक्त गुजरा हुआ था। तो उन्होंने, मेरी बेटी ने भी ख़ास तौर पे देखा कि दादी के साथ मेरा किस तरह से तरीका है, और जो हमारे रिश्तेदार आते थे उनके साथ किस तरह उठना पिटना है। और दूसरी बात कि जहाँ हम जाएं ईद वगैरह पे, ये शादियों में बच्चों को ज़रूर साथ लेके जाएं, क्योंकि इसी तरह आप लोग बच्चों को सोशल करते हैं, मिलाते हैं अपने बड़ों से, ख़ानदान के जो बड़े हैं तो मिलना जुलना सिखाते हैं और रिस्पेक्ट करना सिखाते हैं। ये एक बहुत अच्छी टिप मैं इनसे पिक कर रही हूँ, जो कि मेरे वालिद ने भी हमेशा यही रखा। अक्सर क्या होता है, बच्चे कहते हैं हम नहीं जा रहे खानदान की शादी में, हमने नहीं जाना, तो अब कब आजकल के माँ बाप कहते हैं अच्छा ना जाओ, मगर जैसे ये कह रही हैं कि खानदान की शादियों में खानदान वाले कौन हैं, बच्चों को ज़बरदस्ती लेके जाना, क्योंकि जब तक आप उनको नहीं सबसे मिलवाएंगे ना, फिर तो वो अपने रूट से अलग हो जाएंगे। और आपके कजन्स कौन हैं, आपके बड़े कौन हैं, जो भी खानदान के, सिर्फ ये नहीं कि फर्स्ट कजन्स आपको पता हो, आपके फैमिली मेंबर्स कौन हैं। तो आप दुनिया में कहीं भी जाएंगे तो एक कॉन्टेक्स्ट रहते हैं कि आपके रिश्तेदार कहाँ कहाँ नहीं, हमारे अब्बू भी ये करते हैं जी, चलना है शादी में, मुझे नहीं पता, मैंने पहले बता दिया है, पढ़ाई हो कुछ हो, यहाँ चलना है। और सबसे बड़ी बात ये कि सुबह उठ के अपने बड़ों को सलाम करना। हमारे घर में खास है कि अपने दादा दादी बड़ों को जाके अस्सलाम वालेकुम करके दुआ लेके इसी तरह से शुरुआत करनी है दिन की। क्योंकि मैंने बच्चों को सिखाया कि जितना आप बड़ों से दुआएं लोगे, उनकी इज्जत करोगे, अल्लाह ताला आपको उतना ही आला मकाम देगा। अगर आपने बच्चों के जहन में ये बात डाल दी ना, तो बच्चे सारी जिंदगी यही समझेंगे कि हाँ, हम इन दुआओं की वजह से इस पहुंचे। तो यहाँ पे दोनों ने तकरीबन यही वाली बात की कि ससुराल के साथ मिलनसार और अच्छा अखलाक। आप क्या कहेंगे? मेरे पास जो आपका कार्ड है घरदारी के गुर। अच्छा। और मैंने अपनी बेटी को, जब मैंने शुगर किया था, जब वो अमेरिका में थी, तो उसने घरदारी के गुर सीख लिए थे। शादी से पहले ग्रोसरी कैसे करनी है, घर को कैसे आपने क्या सिखाया था उसको, या क्या? क्योंकि इतनी यंग एज में तो बच्चियां कहाँ सीखती हैं, पढ़ाइयों में लगी होती हैं। सिखाया था, साथ ले जाती थी, साथ लेके भी जाती थी। उसको पता था कि हम लोग क्या ग्रोसरी करते हैं, कौन से मसाले हैं, क्या है, कौन सा आजकल तो बच्चों को वेजिटेबल्स का ही नहीं पता होता है, ना हल्दी का पता है, ना किसी धनिया का पता है किसी। तो फिर वहाँ से फ़ोन करके फिर व्हाट्सएप पे उनको बताना पड़ता था, ये चीज़ें ऐसे नहीं, ऐसे लेनी है, ये करना है, वो करना है। तो माशाल्लाह उसने शादी से पहले बहुत सी चीज़ें सीखी, क्योंकि वो शादी होके बाहर गई। नहीं, शादियों की तो वो यही थी, उसकी जॉब बाहर थी ना, पढ़ भी वही रही थी, जॉब भी उसकी बाहर थी, तो उसने वहाँ बहुत कुछ सीख लिया। अच्छा, जब वो पढ़ने गई तो फिर ये प्रोसेस उसको समझ आ गया। शादी से पहले पढ़ने, शादी से पहले तो वो इंडिपेंडेंटली उसने बहुत कुछ सीख लिया। अच्छा। ग्रोसरी कैसे, उसको रेट्स का पता है कि यहाँ कितने रेट्स में मिलती थी, वहाँ कितने, फिर उस हिसाब से वो चीज़ें मैनेज भी करती थी। भाई उसके साथ होता था, तो वो उतना ही खाना बनाती थी जितना ज़ाया ना हो। ओहो। अगर 3 लोग हैं तो वो बाहर पढ़ने से ना बच्चों में बड़ी एक इंडिपेंडेंट हो जाते हैं ना। यहाँ तो माँ है, बहनें खाना बना के दे, वहाँ इंडिपेंडेंट है अपना। आपने अपनी बच्ची को जो घरदारी के गुर थे वो शादी से पहले उसको अल्हम्दुलिल्लाह पता चले, और उससे हेल्प भी लिया। मुझे ये था कि शादी के बाद लड़की, चाहे हम लोग कितने भी मॉडर्न हो जाएं या कितने भी हमारे पास मेड हो, नौकर हो, कुछ भी हो, लेकिन आपको कुछ ना कुछ खुद आना ज़रूरी है, क्योंकि आप अपने हस्बैंड को एटलीस्ट कुछ तो अपने ससुराल में आप कुछ तो बना के खिला सकेंगे ना। अल्हम्दुलिल्लाह उसको आता है, माशाल्लाह, ज़बरदस्त। तो ये एक अच्छी टिप है कि वो जिनकी बेटियां डॉक्टर बन रही हैं, मतलब लाइक
MBA कर रही हैं, जिनके पास टाइम नहीं है, वो कहते हैं ओहो कोई बात नहीं, बाद में आ जाएगा, अम्मी छोड़े छोड़े, थोड़ा बहुत बताएंगी तो उन्हीं को फ़ायदा हो, कल को फिर नहीं तो वो यही हो रहा होगा, इस एक जुमला, कोई भी कितनी भी पढ़ी लिखी होगी, चलते चलते कोई एक जुमला मार जाएगा, चलते चलते कोई एक का चौका लगा देगा। लेकिन मेरा अपना ख्याल है, ज़ाती ख्याल है कि बहुत सी बच्चों को सिखाया भी जाता है लेकिन वो नहीं कर पाती। लेकिन अगर जो वक्त पे जो पढ़ाई जो है, अगर उसको आपने अवेल कर लिया, जैसे डॉक्टर बन गए, और फिर अगर आपके अंदर शौक है काम का तो आप वक्त पे कर भी लेंगे। अब मेरी बेटी है, उसने पढ़ने के बाद जाके अब खुद खाने बना रही है, घर संभाल रही है, सब कुछ कर रही है, क्योंकि उसने अपनी माँ को भी देखा है कि काम करती है। नहीं, और वो देखती रही है ना माँ को। और कुछ लड़कियां सारा वक्त घर में माएँ सिखाती भी रहे, नहीं काम करना तो नहीं करना, उन्होंने नहीं करना। हाँ, अपने शौक पे भी होता है, और दूसरा जब वक्त पड़ता है तो जैसे फरा कह रही है, ये वाली जो डेफिनेशन है ना, जब वक्त पड़ता है तो आ ही जाता है, आई डोंट एग्री विद इट। नहीं, मगर मेरी मैं अम्मी भी बताऊं, ये कहती थी निदा, लेकिन बात ये होती है कि जो वो देख रही है ना माँ को, तो उनको एक मतलब पता है। अब जैसे हम मसलन खाने बनाने, तो अब हमारे घरों में ज़्यादातर जैसे दावतों पे नहारियाँ, हलीम, ये चीज़ें मुश्किल पाए, मगर वो ये होता है कि वो अगर आप उन्हें पहले से वो करेंगी ना, वो इतना इंटरेस्ट नहीं लेगी। लेकिन जब अपनी शादी हो गई, अपने मियाँ का, बच्चों का, अब मैं रबाब को देखती हूँ कि पहले इतना नहीं करती थी, लेकिन अब माशाल्लाह वो मुझसे बेहतर। लेकिन एक बात बताऊं मैं आपको, जैसे मेरी अम्मी भी कहती थी, भाई लड़की पढ़ी लिखी हो तो हो जाएगा, कोई मसला नहीं। मेरी अम्मी तो बाहर घर सब अचार डालने वाली भी खातून थी, उनको मैंने सब कुछ करते हुए देखा है, लेकिन ना इतना उन्होंने कभी प्रेशराइज नहीं किया शादी से पहले कि सीखोगे, पकाओगे, कुछ नहीं किया। और मैं रेग्रेट करती हूँ, करना चाहिए था मुझे ज़बरदस्ती, क्योंकि मेरे हाथ पाँव फूल गए ना, एकदम हर चीज़ सर पर आई तो उस वक्त समझ नहीं आई कि मैं 4-5 चीजों को कैसे संभालूं। जब आहिस्ता आहिस्ता आपको शऊर आता है तब जाके आप समझना। अच्छा, हर केस भी अलग होता है ना। मसलन कोई लड़की, जैसे अब तुम कह रही हो बाहर चली गई, वो अकेली अपने घर में, वो पढ़ाई कर रही थी ना, आप जैसे कह रही हैं का प्रेशर नहीं था। नहीं, और आप जैसे कह रही हो, उसमें हमारे यहाँ पे ये होता है कि ज्यादातर जॉइंट फैमिली, बिल्कुल। अब एकदम से ये हो रहा है कि भाई अगर अलग भी रह रही है फिर भी ये कि अरे सब खाने पे आ रहे हैं, उस केस में ये है कि हाँ आपको वही ना, भाई आप तो फंस गए ना। आप अगर जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं और आपको कुछ भी नहीं आता, एक दो दिन तो हंसेंगे हैं मासूम में ये वो, लेकिन उसके बाद जो है ना वो फिर जाहिर है तो वहाँ पे आपके हाथ पाँव फूलते हैं। आपसे कोई गड़बड़ हो गई किचन में, क्योंकि आपको आदत ही नहीं है। तो अम्माओं को हल्का सा सख्ती इसमें मुझे लगता है कि मैं तो करनी चाहिए। नहीं, सख्ती इस सेंस में कि जैसे आप अगर जैसे कुछ सीख लो यार, संडे के संडे आप बच्चों से कह दें कि बेटा आज तुमने कोई भी डिश बना, तो उसी में बच्चा सीख भी लेता है। बिल्कुल बिल्कुल, आप शौक से जो भी कुछ बनाएंगे हम खा लेंगे। अच्छा, अब इसमें ना फादर्स का बड़ा रोल होता है, जैसे आपने देखा होगा पहली रोटी बना के लाई और जली हुई भी है कुछ है, वो बड़ी तारीफ। इसमें फादर्स को बहुत हेल्प, स्पेशली लड़कियों को, उनको बड़ी हेल्प करनी है। लेकिन मैं अपने बेटी के हाथ का आलू की भुजिया, ओहो क्या चाय बनाई है, चाय की बहुत तारीफ। ऐसा भी होता है कि बाज बाप, मैंने सबसे पहले कीमा बनाना सीखा अम्मी से। अब एक दिन कीमा, दूसरे दिन कीमा, तीसरे दिन कीमा, अब्बा आखिर तंग आ गए, कहेंगे बेटा ये कीमा कब तक चले, कुछ और भी सीख लो। तो नहीं, ये तो खैर मुझे लगता है मोटिवेशन भी होती है कि आपको मोटिवेट किया जा रहा है, ये तो इसके हाथ का कीमा अच्छा है, बिल्कुल, या इसके एनकरेज करना चाहिए, तारीफ करनी चाहिए। बेटियां पहली दफा कोई चीज सही भी ना बनाए लेकिन उनकी तारीफ की जाएगी तो वो खुश होंगी, फिर आगे बढ़ाने की करेंगी। खाली वालिदा का रोल नहीं है, वालिद का भी इसमें बड़ा रोल शामिल है। लाएं भाई अगली टिप। अच्छा जी, ये तो हमारी एक हो गई, अगली टिप है हाँ, घर की सफाई। सफाई जो है वो इत्तेफाक से सिर्फ मुझे नहीं, मेरे हस्बैंड को भी बहुत ज़्यादा सफाई का इतना था कि कहीं पूरे घर की हो गई, अब एक कोने में कहीं वो नज़र आ गई ना, तो ये मेरे वालिद को भी, मैं अपने घर में भी देखती आई थी कि बहुत ज़्यादा सफाई। और जब मैं बच्चे छोटे थे और मैं अम्मी अब्बा के घर जाती थी, अब्बा परेशान हो जाते थे, चीज़ें फैली हुई हैं, ये है। लेकिन हाँ, सफाई का हमारे यहाँ बहुत ज़रा रखा जाता है, और यही बेटी को भी मैंने सिखाया। और हाँ, वो तो वही वाली बात आ जाती है, कोई भी काम हो जो वो करते देखते हैं वो रिपीट, तो वो भी फिर ऐसी है। हाँ, मतलब वो उसके बच्चे लेकर आती है आपके घर, मुझसे ज्यादा रिलैक्स है। मैं उसकी एज में बहुत ज्यादा फिनिकी थी, अच्छा बहुत ज्यादा। लेकिन अब मैं भी, क्योंकि जरा सेहत आहिस्ता आहिस्ता वो होती जा रही है, तो मैं भी थोड़ी सी रिलैक्स पहले से ज्यादा हो गई हूँ।
اب یہ ہے کہ گندگی تو بالکل برداشت نہیں ہوتی، لیکن اگر تھوڑا بہت پھیلا ہوا ہے تو کہ پھر کوئی چیز یہاں رکھی ہے، پہلے وہ بھی لیکن نہیں وہ ہوتا آپ تھا. کی بیٹی کی گٹھی میں ہے نا ہاں وہ لیکن چیز. پہلے وہ بھی نہیں ہوتا تھا. پہلے وہ بھی میں چاہے رات کا وقت ہے لیٹی بھی ہوں، ایک دم کوئی جالا نظر آ گیا، فوراً اٹھ کے اسی وقت. اب یہ ہے کہ میرے اندر بھی ذرا وہ آ گیا کہ اچھا بھائی صبح تک صبر کر لو. تو اس طرح سے ہے، وہ بھی کرتی ہے اپنی کافی. آپ بتائیں نیکسٹ ٹپ کیا ہے آپ کی؟ وقت کی اہمیت. وقت کی اہمیت. یہ خاص طور پہ میں نے اپنے بچوں کو سکھایا کہ وقت واپس نہیں آتا. ہاں. جو وقت ہے اس کو آپ اس کو استعمال کریں. کس وقت اٹھنا ہے، ہاں. کہ آپ نے اگر پڑھنا ہے تو صبح کو جلدی اٹھنا ہے، کس وقت پہ کھانا کھانا ہے. اس پہ میں نے بہت زور دیا، ڈسپلن، کہ آپ کے ٹائمنگز ہوں گے تو آپ کام کر سکتے. بہت سے گھروں میں یہ دیکھتے ہیں کہ کر لیں گے نا بعد میں، چھوڑیں نا، رہنے دیں، ہو جائے گا. یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ نے کام کرنا ہے، اپنے کام کو اہمیت دیں اور وقت کے مطابق کریں تو چل سکیں. بالکل بہت ضروری ہے. بہت. ہماری امی نے بڑی کیلکولیٹڈ، جب میں اگر فلیش بیک میں جاتی ہوں، بڑی کیلکولیٹڈ ہمارا ٹائم پہ پڑھائیاں ختم کرنا، ہمارا جاب کرنا، ہماری شادی کرنا، ٹائم پہ ہر چیز جو ہے نا وہ اب آ کے سمجھ آتا ہے کہ یار یہ تو بڑا فائدہ مند کام امی نے کیا. نہیں، اور جب سب مل کے رہ رہے ہوتے ہیں تو پھر اس میں تو اور زیادہ آپ کو کرنا پڑتا ہے ایک دوسرے کی ایڈجسٹمنٹ میں. نہیں، جیسے لائک یہ کہہ رہی ہے نا بچوں کے لیے وقت کی بات، کہ ہوتا ہے کہ اچھا بھی کر لیں گے جاب، اچھا بھی کوئی بات نہیں، یہ سال چھوڑ دیتے اگلے سال کر لیں گے کمپلیٹ. آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے نا ایجوکیشن سے گیپ لے لو، گیپ ہمیشہ کہتی تھی کہ گولی 1 منٹ میں 1 سیکنڈ میں ادھر سے ادھر ہو جائے تو یا تو انسان بچ جاتا ہے یا مر جاتا ہے. تو وقت بھی اسی طرح سے، آپ 1 منٹ بھی دیر ہو گئے تو آپ ایگزامینیشن ہال میں نہیں پہنچے تو آپ رہ جائیں گے. تو ان کے ذہن میں اس طرح ڈالا کہ وہ اپنی پڑھائی پہ بھی فوکس کریں، اس ٹائم کے حساب سے پڑھیں اور اٹھیں بیٹھیں. یہ زور دیا میں نے ان باتوں پہ. مطلب اگر آپ بچوں کو بتائیں آپ نے اپنا ٹائم کیسے بچانا ہے، بالکل بچانا ہے، پھر وہ ایسے ہی ٹیون ہو جاتے. بالکل بالکل. تو آپ نے ان کو کس طرح ٹیون کیا کہ ٹائم بچانے کے لیے؟ بس ان کے ٹائم پہ ڈسپلن جو آپ نے. ڈسپلن، صبح کو اٹھنا کس وقت ہے، اپنی پڑھائی کا ٹائم، کھانے کا ٹائم. اور یہ نہیں کہ آپ صرف پڑھنے رہے، سوشل لائف آپ کی ہے، آپ نے وہ ٹائم اپنے جم پہ بھی دینا ہے، اپنی ایکسرسائز پہ بھی دینا ہے. تو وہ ٹائمنگز ان کے سب تھے کہ اس ٹائم پہ کرنا ہے. تو اسی حساب سے پورے دن میں نا کوئی گھنٹے فارغ نہیں چھوڑے. کہتے ہیں نا ایک سرٹن ایج میں تو خالی دماغ شیطان کا گھر ہوتا ہے. تو وہی والی بات. بالکل بالکل. آپ بتائیں نیکسٹ ٹپ. سلیقے سے کپڑا پہنانا. سلیقے سے کپڑے پہننا. اچھا، آپ بھی بہت اچھا ڈریس اپ ہوتی ہیں ویسے. تو میں نے اپنی بیٹی کو مطلب وہ زیادہ اس کو پسند کہ اس کو شوق نہیں تھا زیادہ شلوار قمیض پہننے کا، یا تھوڑی بچیاں تھوڑی سی جھلی ہوتی ہیں نا، ٹام بوائش ہوتی جو بھی میں اس کو بنا دیتی تھی وہ پہن لیتی تھی. لیکن مجھے کبھی بھی کوئی ایسی کمپلین کسی کی طرف سے ہوئی نہیں کہ اس نے جی یہ کپڑا ایسے اور پہنا ہوا ہے. یا اچھا، اللہ کا شکر ہے. اچھا، مطلب کہ سلیقے سے کپڑے پہننا، جیسا دیس ویسا بھیس، وہ والی چیز. بالکل. کیونکہ وہ جاب بھی کرتی ہے تو اپنی جاب کے حساب سے پھر اپنے لاز سندھی فیملی میں گئی ہے تو ان کا رکھ رکھاؤ بھی دیکھنا ہوتا ہے اس کو. تو وہ اسی طریقے سے پھر وہ ڈریس اپ ہوتی ہے. مجھے اللہ کا شکر ہے کبھی اس کے سسرال سے کبھی بھی کوئی کمپلین نہیں ہے. تو میرے لیے یہی بہت بڑا اطمینان ہے. یہ کتنی اچھی بات ہے سلیقے سے کپڑے پہننا، کہ آپ جو پہن رہے ہیں کسی کو مطلب آکورڈ نہیں لگ رہا جس فیملی میں آپ ہیں. یہ بڑا ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں ہاں دماغ ماڈرن ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے وہ، لیکن میرا کرائٹیریا ہے جیسا دیس ویسا بھیس. بالکل. اور آپ کی ڈریسنگ شو کرتی ہے آپ کی پرسنالٹی کو. لڑکیوں کو خاص یہ سمجھانا چاہیے کہ آپ کا جو پہننا ہے وہ تو آپ سے بات تو بعد میں ہوتی ہے، پہلے آپ کے پہننے کو دیکھ کے، آپ کے کپڑے دیکھ کے لوگ آپ کی پرسنالٹی کا اندازہ لگاتے ہیں. کس موقع پہ کیا پہننا ہے، یہ بھی بہت اہم ہے. ایک دفعہ رباب جو تھی، ہم میلاد پہ جا رہے تھے، چھوٹی تھی یہ کوئی 10-11 سال کی، وہ اپنی جینز پہنے ہوئے اور انسسٹ کر رہی تھیں کہ میں اس میں جاؤں گی. میں نے کہا تو پھر بیچ پہ تم غرارہ پہن کے چلی جانا. بھئی یہی ہو سکتا ہے. میں نے یہی کہا، میں نے کہا بیٹا بیچ پہ جاؤ گی تو کس ہولیے میں جاؤ گی، تو اب آپ میلاد میں جا رہے ہو تو یو کانٹ ویئر جینز. اچھا، اب مطلب ان چیزوں کا جو ہے نا یہ بھی بہت ضروری ہے. بہت چیک کرنا پڑتا ہے کہ بچے، کیونکہ وہ تو جو مرضی اپنا انہیں اچھا لگ رہا ہے وہ پہن کے آ جائیں گے. مطلب ہم نے ایزی نہیں چھوڑنا ان چیزوں کو. اچھا بھائی جو دل چاہے کر لو. لیکن آپ خاص کر لڑکیوں کو تو آپ کو گائیڈ کرنا پڑتا ہے نا. اگر آپ جیسے کہیں ایسے میلاد میں جا رہے ہیں یا قرآن تو بیٹا یہ نہیں شلوار قمیض پہنو، دوپٹہ بھی لے لو، اسکارف لے لو. یہ چیزیں تو ہمیں سکھانی پڑتی ہے نا، کیونکہ نہیں ہوتا بچوں کو. ہوتا ہے کچھ ماؤں نے بڑا بالکل ڈھیلا چھوڑا ہوتا ہے. نہیں. پھر ان کے جو میاں ہیں وہ کہتے ہیں یار ذرا اس کو سمجھاؤ یار.
پھر ایسا لگتا ہے نا کہ یہ جو ڈھیلا چھوڑا ہوا اس کی ماں کو بھی نہیں آتا ہوگا تبھی تو نہیں سکھایا. باہر جب یہی امپریشن آتا ہے نا کہ اگر بیٹی نے صحیح نہیں کیا تو پھر یہی لگتا ہے کہ ماں کو بھی نہیں آتا تبھی تو نہیں سکھایا ماں بیٹی پہ کو. جاتا ہے. بالکل. سو وہ والی یہ والی بات بہت اچھی ہے کہ یہ کبھی کبھار ماؤں کے ذہنوں میں بھی نہیں آتی ہے, لیکن یہ اچھی ٹپ ہے. جی اچھا نیکسٹ ہے اجازت لینا. ہاں, اجازت لینا اچھا کسی بھی چیز کے لیے گھر سے باہر جانے کو, کون دوست احباب ہیں, کس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے, اس چیز کو میں سمجھتی ہوں کہ ماں باپ کو یہ نظر ضرور رکھنی چاہیے کہ بچے جو ہیں ان کا ماحول کس میں وہ موو کر رہے ہیں. ہاں, تو اور جہاں بھی جا رہے ہیں یہ نہیں کہ بغیر ہمیں بتائے کہیں سے کہیں اسکول سے چلے گئے, دیر سے آ رہے ہیں, ہمیں معلوم ہی نہیں بچے کہاں ہیں. تو اس طرح سے یہ ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ کنٹرول ایک ہونا چاہیے. آج کل ماحول سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کیا ہو رہا ہے, تو اس میں یہ ہے کہ اجازت لے کے جائیں گے تو ہمیں یہ بھی پتہ ہوگا نا فلاں جگہ ہے خیریت سے. اور یہ والا ماحول آپ کو گھر میں رکھنا پڑتا ہے, ورنہ بچے نا وہ ہوتا ہے بھائی کیا سخت تو ہے نہیں, بالکل چھوڑو پوچھے بغیر نکل گئے. نہیں ہم تو بھائی بیٹیاں تو دور کی بات, بیٹوں کو بھی بتا کے یا اجازت لے کے جانا چاہیے کہ بھائی میں ادھر ادھر جا رہا ہوں, چلا جاؤں, وہاں ہوگا گاڑی واپس بھیج دوں گا یا کیا ہے, کیونکہ یہ بہت ضروری ہے, بہت ضروری چیک رکھنا. اور ایک اور ٹپ میں بریک پہ جانے سے پہلے دوں گی, بچوں کو نا بہت بے انتہا پاکٹ منی یا پیسے نہ, زیادہ بچوں کو پیسہ دیا تو آپ کو نہیں پتا کہ وہ زیادہ پیسہ کہاں جائے گا, اور ویسے بھی ضائع بھی کریں تب بھی ضائع کی بات ہی نہیں ہے. اللہ نہ کرے, خدا نہ خواستہ, ڈرگز ہیں, یہ ہے, زیادہ پیسہ ہے سو آپ کے دوست ایسے بن جاتے کہ یار اس کا پیسہ ہے اینٹو اس سے, سو اتنا پیسہ ہو کہ وہ کچھ سوچ ہی نہ سکے بھائی کسی پٹری سے اترنے کا. چھوٹی سی بریک کے بعد رہیے ہمارے ساتھ. گڈ مارننگ پاکستان, ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. آج مائیں جو ہیں ٹپس دے رہی ہیں آپ کو کہ انہوں نے اپنی بچیوں کو, اپنے بچوں کی تربیت میں کیا عنصر شامل کیے جس کی وجہ سے انہیں فائدہ ہوا, اور کیا چیز اتنی سی رہ گئی جہاں ریگریٹ بھی ہوا کہ کاش یہ بھی سکھا دیتے. خیر یہ تو سیلیبریٹیز ہیں, لیکن ایک عام ماں ہمارے ساتھ ہے, فرح اور کیا, عروسہ اینڈ فرح, جو دو ماں بیٹیاں ہیں دونوں. سو یہ ہم سے کچھ شیئر کریں گی اپنی چیزیں. جی بتائیے. ہاں ندا, جب میں بہت چھوٹی تھی تو میری جو خالہ تھیں بہت ایکسپرٹ ہے ماشاءاللہ سلائی میں, ماشاءاللہ. تو وہ کیا کرتی تھی کہ میری امی کو تو آتا ہی نہیں تھا, ظاہر ہے میری امی سب سے چھوٹی بہن تھی, تو وہ ہمارے بچپن میں کپڑے سیکھے اور چاند رات کو ہمارے گھر پہنچایا کرتی تھی. اچھا. تو وہ میں دیکھتی تھی نا تو مجھے بڑا اچھا لگتا تھا جب صبح اٹھ کے ہمارے کپڑے ملتے تھے ہمیں تیار, اور وہ ایکسائٹمنٹ آپ کو پتہ ہے کیا ہوتی تھی, صبح عید ہے اور ہمارے رات کو کپڑے آئے ہیں. آپ کی خالہ تھی؟ میری خالہ تھی. اچھا. تو میری امی کو تو آتا ہی نہیں تھا سینا کیونکہ وہ لاڈلی بہن تھی, ان کی بہنیں ان کا کرتی تھیں. اچھا. تو میں بہت چھوٹی تھی تو پہلے آپ کو پتہ ہے بچیاں چھوٹی چھوٹی وہ گڑیوں سے کھیلتی تھیں. جی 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 جی. تو ہم کیا کرتے تھے, ہم بہنیں تھے تو وہ چھوٹے چھوٹے کپڑے سی کے ان گڑیوں کو پہناتے تھے. اب وہ آہستہ آہستہ آپ کو پتہ ہے اس چیز سے بچے کتنا سیکھتے ہیں, اور دور اب چینج ہو چکا ہے. بالکل. لیکن وہ کرتے کرتے آخر جب میں اپنی خالہ کے رہنے جاتی تھی میں اپنے کچھ سلائی کے لیے کپڑے لے جاتی تھی, خالہ جان آپ یہ کاٹ کے دیں, بس سی کے دے دیں, بس آج ہی سلنے چاہیے. تو وہ یہ کہتی تھی کہ فرح اب تم بڑی ہو رہی ہو, تقریباً میں 12-13 سال کی تھی اس ٹائم کی میں آپ کو بات بتا رہی ہوں. تو اس ٹائم پہ انہوں نے مجھے کہا آج تم میرے پاس آئی ہے نا بیٹا, آج میں تمہیں کاٹ کے دوں گی یہ شرٹ, آج تمہیں ہی سینی ہے. آپ یقین نہیں کریں گی ندا, وہ میں نے فرسٹ ٹائم جو سی تھی اور بہت اچھا لگا تھا جس وقت میں نے وہ پہنی تھی شاید, اور بس سیکھتے آج ماشاءاللہ مجھے آ گیا سینا. اچھا ماشاءاللہ. آپ نے اپنی بیٹی کے اندر کیا انڈیوس کیا؟ جی بالکل, میں نے جب میری بیٹی پیدا ہوئی تو میں نے یہی سوچا کہ ظاہر سی بات ہے آپ کو پتہ ہے کتنا مہنگا ہے, ٹیلر کی سلائی آپ دیکھیں کتنی زیادہ ایکسپینسو ہے. تو میں نے پھر ان کو آہستہ آہستہ ان کو میں کہتی تھی کہ بھائی آپ بیٹا, میں کاٹ کے دیتی تھی اپنے جو پرانے میرے دوپٹے ہوتے تھے 3 پیس سوٹ پہلے چلتے تھے, تو میں کیا کرتی تھی وہ دوپٹے رکھ لیتی تھی. تو جب یہ ظاہر کالج میں آئیں اس وقت میں نے ان کو سکھانا شروع کیا تاکہ یہ اس دور میں اپنے لیے صحیح اپنا کپڑے سی کے پہن سکیں. تو پھر انہوں نے ماشاءاللہ مجھ سے سینا سیکھا. اس وقت تو بڑی یہ پریشان ہوتی تھی کہ مما آپ نے مجھے کس کام میں لگا دیا, بہت پریشان ہوتی تھی. لیکن آج یہ ماشاءاللہ شادی کی ہے, ماشاءاللہ میں نے ان کی خود بھی فیشن ڈیزائنر ہیں,
اور ان کے کام آ رہی ہے وہ چیزیں. ہاں ماشاء اللہ. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں بالکل جو اچھا یہ جو انہوں نے کہا نا مجھے یاد آیا کہ ہاں بچپن میں گڑیوں کے ذریعے اتنا کچھ سکھا دیا جاتا تھا. ایون وہ جو ہنکلیا کہتے تھے نا کہ کچھ پکا رہے ہیں اور وہ ان چیزوں کا بھی وہ بھی. اور یہ سلائی کا مجھے یاد ہے میرا اتنا ایک اٹیچی تھا اس میں چتھڑے تھے سارے وہ کہیں گم گیا. میں بھی بہت سی تھی گڑیوں کے کپڑے. میں نے تو قیامت مچا دی کہ میرا خزانہ کہیں چلا گیا کہاں گیا. میں تو پتہ کیا کرتی تھی درزی کے پاس جاتی تھی اور بھیک مانگتی تھی ان سے لے کے. صحیح کہہ رہی ہیں. اور باربیز کے کپڑے سینا اور یہ ہمارا بچپن تھا. پر میری بیٹی نے اس طرح نہیں کیا. نہیں اب وقت چینج ہو گیا نا, وقت چینج اب ایک ہاتھ میں جو چیز آ گئی ہے موبائل. بالکل صحیح. مطلب میں ریگریٹ کرتی ہوں کہ میں نے تو بڑے قطرنے جمع کی اور اس کو جوڑ جاڑ کے پتہ نہیں کیا کیا ہم لوگ کپڑے بنا رہے تھے اور مشین سے نہیں آتی تھی تو ہاتھ کی سلائی. میں اب تک رکھتی ہوں اپنی نواسیوں کے لیے نا, لیکن وہ رباب آتی ہے وہ ہنستی ہے کہتی ہے اماں پلیز اب یہ رہنے دیں. تو وہ پھر کچھ ان کے لیے آ ہم نے جاتا. کھانے بنائے ہیں وہ مٹکیوں میں جو مٹی کے برتن ملتے ہیں ہم نے وہ چیزیں کی ہیں. اچھا نہیں میری اماں تو یہ ہوتا تھا کہ اماں خود اسٹچ کرتی تھی کپڑے, سلائی کرتی تھی. کی بڑی پیاری مشین تھی جو پیروں سے چلتی تھی, بڑی مزے کی تھی. تو اماں ہم لوگوں کو جب انہوں نے سکھانا شروع کیا تو وہ کیا کرتی تھی کہ پہلے شلوار انہوں نے کھڑی ہونی سکھائی, دین اس کے بعد کہتی تھی کہ اب چلو پانچے کی سلائیاں مارو. وہ چاہے ٹیڑھی لگے سیدھی لگے پھر وہ کھلواتی تھی, وہ پریکٹس کرواتی تھی. انہوں نے اس سے سٹارٹ کروایا. جیسے آپ نے کوئی گھر اور میں ادھڑواتی بھی تھی کہ یہ پھر سے کرو دوبارہ کرو. اللہ رونا آتا تھا کہ ہماری ماں کتنی ظالم ہو گیا. اچھا میں تو اپنی امی کو دیکھ کے حیران ہوتی تھی کہ پی ٹی وی کے اتنی سینئر کوئی وہ ڈائریکٹر پروڈیوسر اور ہمارے کپڑے سی کے ہمیں اسکرٹس پہنا رہی ہیں. ہم جب چھوٹے تھے اسکرٹس اور پتہ نہیں کیا کیا ماڈرن چیزیں بنا کے پہنا رہی ہیں. کہتی تھی یار ان کو سب کچھ کیسے آتا ہے, مجھے سمجھ نہیں ایک بات تھی اس زمانے میں بات ہوتی ہے نا بچوں کو اس طرح کپڑے آتا. آپ باہر کا بھی کام کر رہے ہیں, آپ اچار بھی ڈال رہے ہیں, آپ کو یہ بھی آتا ہے. تو میں ان کو دیکھتی تھی کہ میری نانی نے مینجمنٹ آتی تھی. مین چیز ہے آپ کی ٹائم کو کیسے یوز کرنا. بالکل فارغ نہیں بیٹھتی تھی نا وہ. بالکل کوئی مطلب ایک میں نے بہت ساری مائیں دیکھی ہیں فونوں پہ لگی ہیں 2 گھنٹے لگی ہیں. جب میں نے اپنی امی کو ہی دیکھا نا, جب کہتی نا کہ ہم جو دیکھتے ہیں آبزرو, بالکل تو میں بھی فارغ نہیں بیٹھ سکتی. مجھے وہ لگ رہا ہے نا کہ تم اپنی امی کو دیکھ کے تم اتنی ایکٹیو رہتی ہو کیونکہ آپ کا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے. بالکل میں کہتی ہوں ایک لمحہ قیمتی ہے. ایک چیز جو ہے نا ہم ڈیزائنرز کو بہت اپریشیٹ کرتے ہیں, بہت خوشی ہوتی ہے ان بچیوں کو دیکھ کے, مگر میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب ہم اپنے کپڑے خود ڈیزائن کیا کرتے تھے نا بہت خوشی ہوتی ہے. اب یہ کپڑا ذرا سا کم ہو گیا ہے, اس کو اب کیا کیا جائے, تو ہم اتنے خوش ہوتے تھے جب کوئی تعریف کرتا تھا کہ یہ ہم نے ڈیزائن. اب یہ مسئلہ ہو گیا ہے کہ اب آپ اپنے کپڑے جو ہے ہم یہی خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے فلاں سے لیے ہیں, اب وہ چاہے کچھ بھی نہ ہو. ویری سمپل. بھائی کپڑوں کی بات ہے کہ ہر کسی کے اسٹیٹکس نہیں اچھے ہوتے نا, اور جب آپ کو یہ پتا چل جائے کہ بھائی آپ کے نہیں ہے, آپ کے اندر وہ ٹیلنٹ نہیں, پھر آپ سہارا لیں. نہیں وہ اور دوسرے وقت اب آج کل جو ہے نا اسپیشلی ورکنگ ویمن زیادہ ہو گئی ہیں اور وہ ٹائم ان کے پاس اب نہیں رہا کہ وہ بیٹھ کے خود سیئیں. تو اس لحاظ سے ہماری یہ ڈیزائنرز جو ہیں ماشاءاللہ. لیکن صحیح ہے نا, اگر ان کی سلائی انہوں نے اپنی بیٹی کو سکھائی تو اس کا انٹرسٹ, یہ بھی کتنا بڑا ہتھیار ہے ان کے پاس. تمہیں فائدہ کیا ہوا سسرال جا کے, سلائی آنے کا کیا فائدہ ہوا یار؟ یہ کہ اسٹارٹنگ میں جب میں مطلب امی پریشر آؤٹ کرتی تھی تب تو مجھے بہت اریٹیٹنگ ہوتی تھی, اور مجھے پرسنلی یہ لگتا تھا کہ یہ اولڈ ایج وومن کا کام ہے, ٹین ایج یا ینگ ایج کی کوئی نہیں کرتی. کپڑے سینا بھائی اولڈ ایج کا کام ہے جس کو نظر بھی نہیں آتا, سوئی میں دھاگا بھی نہیں ڈالنا. مجھے یہ لگتا تھا, لیکن ماشاء اللہ سے اب اتنا پراؤڈ مومنٹ ہے کیونکہ لوگ مجھ سے کپڑے ڈیزائن کرواتے ہیں, اور اپنی شادی کا ڈریس بھی میں نے خود ڈیزائن کیا. تو وہ بہت پراؤڈ. بڑے پیسے بچائے لڑکی تم نے. تو بہت پراؤڈ ہوں. تو تم نے کوئی ساس کو مسکا مارنے کے لیے ان کے جوڑے سی؟ ہاں اب نہیں, ہاں مطلب میں اپنی ساس کے ڈریسز ڈیزائن بھی کرتی ہوں, لیکن یہ کہ ایک اچھی بات ہوتی ہے نا کہ آپ کو لوگ وہ بھی کرتے ہیں, سپورٹ بھی کرتے ہیں کہ جو ہے آپ فیشن ڈیزائنر ہیں اس طرح, اور ریسپیکٹ بھی ہوتی ہے obviously بات ہے. کوکنگ کا نہ مجھے شوق تھا اور نہ میں مطلب کوکنگ اتنی زیادہ کرتی ہوں. بس صحیح ہے نا, اچھی بات ہے. جب ٹائم ملا چلی گئی خریداری کرنے, تمہارا اپنا کام ہے, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, وہ والی چیز ہے. یہ تو ایک فائدہ ہے. آپ بتائیں بھائی نیکسٹ ٹپ کیا دے رہی ہیں آپ, کیا سکھایا آپ نے؟ دیکھیں میں بچوں میں سیلف ریسپیکٹ,
ओ यस, सेल्फ रिस्पेक्ट कभी ना भूलें। हाँ, और खास अपनी तौर पे बेटियों में। डिग्निटी। बिल्कुल, देखिए, आप अपनी जब रिस्पेक्ट अपने को सेल्फ रिस्पेक्ट कराएंगे, दूसरों से भी इज्जत कराएंगे अपनी। बिल्कुल बिल्कुल। और इसमें कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। आपको, आप अगर दूसरे घर भी जा रही हैं, आपको कोई बिला वजह डांट नहीं सकता, आपको इमोशनल ब्लैकमेल नहीं कर सकता, आपको फिजिकल अब्यूज नहीं कर आप सकता। एक तो दफा हो गए ना, आपने बर्दाश्त कर लिया, आपकी एक दफा जिल्लत- आपने अगर फिजिकल अब्यूज ले लिया ना और उस पर आप चुप होकर रो लिए, गलत बात पे कॉम्प्रोमाइज जिंदगी भर आप रोते रहेंगे। आपसे कोई क्यों नाजायज करे? आपको अपने हक पता हो, आपको पता हो कि आप सही हो, आपकी भी रिस्पेक्ट है इस वक्त। एक बहुत प्यारी बात है जो आपके हवाले से ही मैं कहना चाहूँगी कि कभी कभार बच्चियाँ जो है ना, उनको ससुराल में जाके ऐसा बताया जाता है कि वो बहुत कमतर है। हाँ, वो मतलब लाइक वो ना किसी चीज में भी नहीं अच्छी है, वो नौकर बन के आई हैं, मतलब तो उनको वो- ये इज्जत उनका दी जाती है। confidence खत्म हो जाता है, हाँ। इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स हो जाता है बिल्कुल, कि भाई बिल्कुल। ये तो मैं बहुत, और इसी वजह से वो बेइज्जती सह रही होती। रही लेकिन होती अगर उनको पता है कि उनकी एक ईगो, एक रिस्पेक्ट ऐसे गलत अंदाज में नहीं, बिल्कुल बिल्कुल डिग्निटी होना बहुत जरूरी है। इसलिए नहीं कि आप बैठ के लड़ें कि ये क्यों, नहीं, आप अपने हक से तो आगाह हो ना कि आपने कुछ गलत नहीं किया, तो आपको बिला वजह क्यों कोई गाली दे? आपको और क्यों कोई बदतमीजी ना चीज़ में- करें, हाँ, लेकिन अपने बदतमीजी हक ना के लिए करें। बोलें। हाँ, देखिए, बिल्कुल ना करें। माँ बाप के घर में और बात होती है, जब आप इन लॉ ससुराल में जाते हैं वो और बात होती है। तो आप अपने बच्चों में थोड़ी सी खासकर बेटियों में बर्दाश्त वो तो टॉलरेंस होनी चाहिए। नहीं, बर्दाश्त जरूर होनी जरूर हो। चाहिए। ये नहीं कि ये नहीं कि हर बात में वो खड़ी हो जाए डंडा लेके। अच्छा, जी, एक नहीं। बात बताओ, बड़ी बारीक लाइन है, हाँ, बच्ची को किस तरफ पैर रखना है, किस तरफ पैर नहीं रखना है, एक बड़ी बारीक, या तो आप बहुत उस वक्त मत बोले, बाद में आप भले उनको बता दें कि ये चीज़ आपने गलत उस वक्त कही थी। हाँ ये ऐसे और नहीं, मेरा ख्याल है ऐसे। हाथ उठाने का तो किसी को भी इख्तियार बहुत नहीं। सारे घरों वो तो में हमारे मजहब जेठ- में मना है। बहुत सारे घरों में जेठ भी हाथ उठा रहे होते हैं। बिल्कुल हक नहीं है जेठ बहुत का सारे कि वो लोग हाथ हाथ उठाए, तोड़ दूं। किसी का मतलब भी like नहीं, शोहर का भी नहीं। हमारे आप मारने फैमिली का की बात तो- ना करें, अगर थोड़ा सा और उसमें आते हैं तो बहुत सारी खवातीन बताती हैं कि मेरे तो जेठ भी मुझे मारता था, मेरे तो शो पे आके Oh यहाँ my पे, God. कि वो अगर गुस्सा आया मेरे मियाँ से, वो कुछ हुई तो वो मेरे भाल घसीट के तो मेरे ससुर ने मैं भी मुझे कहती हूँ मारा, आप मेरे जेठ बीवी ने को भी छोड़ दें, अपनी औलाद तक पे हाथ उठाने का आपको इस तरह हक इजाज़त। नहीं है। या तो कोई बहुत ही ऐसी गलत बात हुई हो जो कि मतलब आपके उससे बाहर हो, लेकिन आम तौर पे लोग बच्चों ही की ऐसे खामखा पिटाइयाँ करते रहते हैं, उनकी आप कॉन्फिडेंस ख़त्म कर देते हैं। वो बच्चा जो है ना, वो फिर झिझक में आ जाता है, खुल के वो और अपना अपने घर में भी जो माँ बाप हैं बच्चों के, उनको बच्चों के सामने कभी नहीं झगड़ना चाहिए, कभी नहीं उनके सामने तो लड़ना यहाँ से चाहिए। आपसे हमें टिप मिली कि अपनी इज्जत, बिल्कुल इज्जत। अपनी डिग्निटी, बिल्कुल, क्योंकि कभी कभार बच्चियां जो हैं, उनको बेचारी मासूम होती है ना, यंग एज में शादी होती है, उनको सही। की समझ नहीं होती, तो उनको ये नहीं समझ आती कि अच्छा ये बेइज्जती है हमारी हो रही है, और इसी को मतलब वो बर्दाश्त और करती एक बात जाती है, दूसरे, उनको करती जाती है। डराना नहीं चाहिए कि तुम दूसरे घर जा रही हो, तुम्हारा मार के निकलना। जनाजा उस घर से क्यों? भाई माँ बाप हैं, आपको मॉरल सपोर्ट ये मुसलमानों में नहीं है, ये नहीं, हिंदू- हमारे यहाँ हिंदू इस है। बात से मैं बहुत अगेंस्ट हूँ ये मुसलमानों में नहीं कि है आप ये बच्चों को क्यों, आपके बच्चे, आप उनको क्यों कह रहे हो कि जब जनाजा उस आप घर से सपोर्ट निकले? नहीं अपनी बच्चियों को करेंगे तो फिर और कौन करेगा? बिल्कुल, वो आप बेचारी तो हमेशा उनकी फिर बैक पे हो कि अगर कोई तकलीफ है तो हम हैं, हम हैं। और फिर बिला वही वजह के ये नहीं कि गॉसिप और बुराइयां हो, लेकिन हाँ हम कि हैं। सही उसको मशवरा दें, जो देखें अगर खुदा ना खास्ता वाकई बहुत ज्यादती हो रही है, फिर भी उसको सपोर्ट की ज़रूरत है, और अगर नहीं हो रही तो उसको प्यार से समझाएं। हाँ। तो तो वही ना एक बहुत बारीक लाइन है बारीक कि वो लाइन। लड़की बदतमीज भी ना हो, हाँ, लेकिन पोचा भी ना हो, कि वो हर किसी के आगे पोचा बन रहे, डोर मैट बिल्कुल, बनी रहे, बिल्कुल। क्योंकि फिर वो सारी जिंदगी, एक दफा इंप्रेशन इमेज बन जाता है ना, फिर वो सारी जिंदगी उसी तरह रुलती है सही सही कि बात। या तो ये बहुत ही बदजबान है, बहुत बदतमीज है, इसको तो छोड़ो, इसको तो कुछ फर्क नहीं पड़ता, तो फिर लेकिन उसको- पता है जो बस जबान होते हैं ना, बड़े लोग सही रहते हैं उनसे। अच्छा, यही पॉइंट अभी मेरे जहन में आ रहा था। डरते हैं लोग। बदज़बान नहीं, नहीं भाई, इसको तो कुछ नहीं कहना। बदज़बान नहीं, अपनी जो इज्जत सुना देते हैं निदा, जो सुना देते हैं ना वापस, एक्सक्यूज मी, ये है मामला, तो उनसे लोग हमेशा दब जाते हैं। अब मेरे जैसे तो बेचारी खामोशी से सुनती रहती है, अच्छा यार बोल लो। अच्छा, ये आपकी पर्सनैलिटी भी होती है, जैसे 3 बहनें हैं आप या 4 बहनें हैं, तो सबकी अलग अलग पर्सनैलिटी। नहीं, किसी की मगर हमें different ये होगी, बताया भी जाता था, किसी को बड़े को जवाब नहीं देना। अब वो जवाब जो है वो अंदर ही अंदर वो हो रहा है, बिल्कुल लेकिन अब ऐसे ही जवाब है। नहीं। लेकिन अब मैंने देखा है प्रैक्टिकली अपने जानने वालों में इर्द गिर्द कि जो लड़कियां टू द पॉइंट बात, ये नहीं कि बदतमीजी करें,
लड़ें झगड़ें, नहीं, रुक के अपना पॉइंट वाजे कर दिया कि भाई पॉइंट ये कोई है। नहीं वाजे करता। हाँ, तो दूसरा जो है वो जरा सा डायरेक्ट हो मुंह जाता पे है। मार दिया। आता नहीं है ना, तो इसलिए भी कभी कभार जो है वो पॉलिटिकली चलना ये तो चाहिए। हम वो बता रहे हैं, तो बच्चियों हमने को ये अपने बच्चों चीजें को बताते तरबियत- नहीं है, हाँ। लेकिन बच्चियों को भी कि लपेट के, नहीं, ताकि डिसरिस्पेक्ट भी ना हो, लेकिन लपेट के ये बताना ये हो हमने वो कि- बताया है। कि दिस इज माय राइट। हम वो बता ये रहे हैं जो मेरा हमने right अपनी बच्चियों को तरबियत दी है, लेकिन आजकल की जो लड़कियां हैं वो बहुत मुश्किल सास ससुर के साथ, घर के साथ रहना पसंद करती हैं, बहुत कम। नहीं, नहीं, मगर माशाल्लाह। हर केस में ये होता है कि कहीं ये साइड जो है वो होती है, कहीं वो वाली। हाँ, पता है आपको- बैलेंस आपको खुद रखना कुछ होता है। लड़कियों को balance, बड़ी हाँ। तड़प होती है कंबाइंड फैमिली में रहने हाँ, की। तो उनका घर छोटा होता है तो वो रबाब कहती को है बहुत कि- शौक था कि मेरी बड़ी ससुराल हो, हाँ। और नंदे देवर सब, लेकिन मतलब मुझे भी बड़ा शौक था, हाँ। लेकिन मेरा शौक खत्म खत्म हो गया। अच्छा, मैंने बहुत एंजॉय किया। मैंने अपनी यानी इमीडिएट नहीं बल्कि और चचियाँ, फुप्पियाँ, मामियाँ, मेरी सबके साथ इस कदर दोस्ती होती थी कि ये लगता ही नहीं था कि मेरी सास हैं। अच्छा, वो मेरी भी है, सबके बहुत साथ है, माशाल्लाह, हंसी माशाल्लाह। मजाक और अल्हम्दुलिल्लाह सबके साथ है। आप बताएं अब नेक्स्ट टिप। मेरा है जी मेन कोर्स डिशेस। तो मैंने अपनी बेटी को सबसे पहले तो कहा था, बेटा तुम बिरयानी बनाना सीखो, क्योंकि आप कहीं बिरयानी तो हर दिल की वो है ना कि हर एक बच्चे को क्या सबको बनाए बेटा, पसंद है। बिरयानी। बिरयानी, मूंग मसूर की दाल, हाँ। मेरे जो मेन जो फुल चीज़ें- आपने रंगून वाला हॉल हाँ सजाया जी। था घर पे, बिल्कुल, और खट्टे आलू। शादी से खट्टे पहले। आलू, तो क्या ये वगैरह। क्या महीने महीने की कोई ट्रेनिंग थी, चलो आज मैं तुम्हें ये सिखाती हूँ, चलो आज मैं मैंने तुम्हें कहा ना वो बाहर होती थी ना, तो Oh, yes. व्हाट्सएप पे उसको मैं वॉइस मैसेज में Recipes, बताती थी, हाँ। recipes देती। वो अच्छा मैं उसको कहती थी कि तुम लोग नेट पे देख लो, उस पे कर, कहती नहीं उससे जैसा satisfy नहीं आप होते, बनाती हैं अब ना। अब खट्टे आलू मेरी तो तुम बेटी ला भी है। सकती थी ना कि मैं ऐसे खट्टे आलू बना के देती थी, हमें भी चखा देती जरा सा। नहीं, मैं आपको खिलाऊंगी, जरूर खिलाओगी, खिलाऊंगी। चलो गुड। तो वो फिर मुझे आज भी अपने बेटों के लिए भी ना मुझे वॉइस छोड़नी पड़ती है व्हाट्सएप पे ना। जैसे उन्होंने पुलाव बनाना है, कीमा बनाना है, अरे हर जब बनाएंगे तभी अम्मा, अरे भाई तुम्हारे देखो खोल के उसमें डाला हुआ है ना तुम, नहीं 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 वो फिर नहीं से बताएं। अच्छा, पता है बाहर जाके बच्चे और ज्यादा सीख लेते हैं। मेरे जो मियाँ थे एयरफोर्स में थे, तो वो टर्की गए, वहाँ उनको उस ज़माने में फ़ोन तो नहीं था, ख़तो किताबत से सारी रेसिपीज़, एंड ही वाज सच अ गुड कुक। क्योंकि वही है कि उन्हें वो मिलते रहते थे, और वहाँ अकेले होने में बंदा ज़रा ज़्यादा चीज़ें हाँ, वो ट्राई अपना करता है। एक्सपेरिमेंट भी करते रहते हैं कि ये चीज डालेंगे तो ज्यादा अच्छा मजे का बल्कि मैं बनेगा। अपनी तरफ से समझ के आई थी कि मुझे सब कुछ आता है, लेकिन वो अक्सर मुझे कह देते कि हाँ ठीक है, लेकिन इसमें अगर आप थोड़ा सा फला चीज़ भी ऐड कर देती, थोड़ी फला चीज़ भी डाल देती तो बेहतर होता। सुने, मुझे लगता है कि हस्बैंड्स को खाना पकाना नहीं आना चाहिए। नहीं आना चाहिए। हाँ, किचन में आना ही नहीं चाहिए, किचन में मेरे नहीं एक आना पड़ोसी चाहिए। थे, उनकी बीवी इतना अच्छा खाना पकाती थी, लेकिन जब वो खाना पका के लेकर आती थी तो कहते थे टमाटर ना सही भुने हुए नहीं है। हाय अल्लाह। काले नहीं हुए, गले हुए नहीं है। नहीं सही ना, वो कच्चापन रह गया मसालों का। ये बात हस्बैंड्स के मुंह से सुनना अच्छा, और अच्छी मैं नहीं जब लगती। कहीं छुट्टी पे जाती थी ना, जैसे इस्लामाबाद में हम लोग थे, अब मैं कराची आ रही हूँ महीने के लिए, मैं इनके लिए खूब खाने पका के फ्रीज़र में रख देती थी। वापस आई तो मेरी नेबर मुझे कह रही हैं, ज़हनी साहब बेचारे रोज़ किचन में खाना पका रहे होते थे। मुझे इतना गुस्सा, मैंने कहा हाय, वो समझ रही है कि बीवी कुछ करके ही नहीं गई। तो फिर मैं कहती थी, मैंने कहा सुने, मैं आपके लिए इतना खाना बना, नहीं मेरा दिल चाह रहा था, फला चीज़ खाने का मूड था। तो वो बीवी के लिए जरा शर्मिंदगी हो जाती है, चाहे आप। मेरा मियाँ तो ऐसे था, अगर मैं लाहौर जाती थी ना छुट्टियों में बच्चों को लेके, तो वो सारे नेबर्स को पिज्जे मंगा के खिलाते थे। वाह भाई वाह। खूबसूरत औरतें होंगी ना नेबर्स में। वो कहते नहीं, वो बेचारी वो खाना लेकर आई थी तो मैंने फिर वो पिज्जा मंगवाया, तो ये ये भी कॉन्टेक्स्ट देखिए, कॉन्टेक्स्ट बनाने के तरीके हैं मियाँओं उनके के। लिए पड़ोसने खाने लाती थी। आप बहुत सीधी थी, आपने समझा ही नहीं। और इनकी नेबर इनके किचन में भी झांकती थी। ये देखो जरा, ये हमारी बिल्कुल साफ किचन थी। really। आप बताएं नेक्स्ट टिप। ये मैंने इनको कहा था बच्चों की तरबियत में क्या चीज है, तरबियत पे ये आ गए, मियाँओं के शौहरों चक्करों पे में आ पड़ गए। गई सब। अच्छा, ये देखिए, भाई शौहरों की हमारे तरबियत में आ गई। मुझे कम टिप्स दिए गए थे, खत्म हो गए मेरे खत्म हो tips, गए, या मैंने उलट पुलट कर दिए। मेरे पास बहुत है। तुम दो मुझे सारे कोई मुझे समय दे बोलूंगी, तुम टॉपिक दो।
आपके आया कोई जहन में टिप? एजुकेशन, तालीम पे हाँ, मैं बचपन से हमेशा यही जोर दिया कि आपकी दीनी तालीम के साथ दुनियावी तालीम भी, और सिर्फ किताबें पढ़ने से आपकी तरबियत नहीं होती, आपके माँ बाप, आपके घर वाले जो आपके सामने जिस तरह बिहेव कर रहे होते हैं वो भी एक तरबियत। अच्छा, क्या आपने पढ़ाई पे कैसे जोर डाला बचपन से? जैसे कि पढ़ाई पे करना मैंने है। बस उनको एक टारगेट दिया कि भाई तुम लोगों ने क्या करना है, किस तरह आगे बढ़ना है, पढ़ना क्या है, क्योंकि ज़ाहिर बात है मैं फाइनेंशियली इतनी तो अमीर नहीं थी ना, मुझे यही था कि बच्चों को पढ़ के अपने पैरों पे खड़ा होना है। मैंने उन्हें हमेशा कहा कि देखो तुम लोगों ने, मैं तुम लोगों के लिए जो दे के जा रही हूँ, तुम्हें तालीम दूंगी। नहीं, कहने का मकसद है उनका इंटरेस्ट डेवलप कैसे किया इसलिए पढ़ाई कि मैंने उनके जहन में ये डाली कि मैं तुम लोग के लिए कोई जायदाद नहीं छोड़ के जा रही, छोड़ के नहीं जा सकूं क्योंकि मैं इतनी अमीर नहीं हूँ। तुम्हें अगर कुछ बनाना है तो तुम्हें तालीम हासिल करनी है, और उसी से तुमने अपनी जायदादें बनानी है, अपना काम खुद करना है। मैं इतना दे सकती हूँ कि तुम लोगों के लिए एजुकेशन पे खर्च करूंगी, और ये एजुकेशन पे भी मैं बहुत मेहनत से तुम लोग खर्च करूंगी। तो ये जो पैसा तुम लोगों पे खर्च किया जा रहा है ना, ये इतनी प्यारी बात आपकी बात से मिलेगी कि बच्चों को पता होना चाहिए। हाँ, ये कितनी मेहनत से हार्ड वर्क कर रहे हैं और उनके लिए कमा रहे हैं, तो ही जाके वो फिर उसमें मेहनत करेंगे और कि कल को हम हो या ना हो, उनको एहसास तो दिलाएं कि हम ये जो पैसा उन पे इन्वेस्ट कर रहे हैं ये कोई दरख्तों पे लगे हुए नहीं है, उनकी खानदानी जायदादें नहीं है, ये माँ बाप की मेहनत का पैसा है। तो वो फिर उस पे उन बच्चों को रहम भी आएगा, फिर उसमें इंटरेस्ट भी लेंगे। तो वो मैं उनको जब पढ़ाती थी तो वो शौक से पढ़ते थे, बैठते थे मेरे साथ, और बचपन में मैंने तीनों बच्चों को खुद पढ़ाया है। अच्छा, बैठ बिल्कुल। जब ये होता था, इनके एग्जाम्स होते थे तो मैं कोई रिकॉर्डिंग नहीं लेती थी। एक बच्ची आपकी माशाल्लाह डॉक्टर है जी, बाकी बच्चे दूसरा क्या? मेरा बच्चा माशाल्लाह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में गूगल में जॉब कर रहा है, सियाटल में, और तीसरा यहाँ इस्लामाबाद में बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट में, और वो लैंग्वेजेस है। अच्छा, मतलब कि तीनों बच्चे वेल एजुकेटेड। उसको बचपन में फ्रेंच का शौक हुआ जब वो 5th क्लास में था ना, ऐसे ही तो हमने उसको एलियंस फ्रांसिस में डलवा दिया। आपने ना पिक कर ली उसका इंटरेस्ट किस तरफ है, और फिर उसके बाद माशाल्लाह उसने चाइनीज, स्पेनिश सब में गोल्ड मेडल। वेरी गुड, वेरी गुड। तो उसका अपना इंटरेस्ट देख के मैंने कहा कि समथिंग वेरी डिफरेंट। वही वाली बात है ना कि अगर ये सोचती क्या करना लैंग्वेजेस का, ये लोग कहते हैं आगे करके क्या करेंगे। जो बालाज है ना, मेरा बालाज का बड़ा इंटरेस्ट है अलग अलग लैंग्वेजेस में, और वो खुद ही इंटरनेट से सीख रहा होता है। कभी रशियन बोल रहा हो, मैंने कहा भाई हम तुम अमेरिकन स्कूल में पढ़ रहे हो और रशियन सीख रहे हो। अच्छी बात है, वो आपको और एक बच्चों को गॉड डिस्कवर होते हैं करना ना, बिल्कुल। उनमें क्या शौक है वो निकालना। और जो छोटा बड़ा बेटा था उसको बचपन से ना ये चीजें खोलना, गाड़ियाँ खोलना, चीजें टेक्निकल। छोटे से ब्रेक के बाद वापस आती हूँ, फिर आप लोगों से मजीद टिप्स लेंगे। ये देखें ना जरा क्या क्या सीखने को मिल रहा है। हाँ, बने हम इनकी जैसी माएँ। गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आज हम बहुत सारी टिप्स ले रहे हैं कि हम शायद अपने आप को बेहतर माएँ बना सकें, और कोई चीज़ इधर थोड़ी बहुत रह गई है सो नोक पलक कर सकें और अपने बच्चों को उसका फ़ायदा पहुंचा सकें। सो यहाँ सेलिब्रिटीज़ तो हैं ही, लेकिन नाहिद और सबा मेरे पास मौजूद हैं, और इनसे पूछते हैं कि क्या नुकसान, क्या फ़ायदा ज़िंदगी में पहुंचा है। निदा कैसी है? बिल्कुल ठीक जी, निदा ये मेरी बेटी हैं जी, मैंने शादी कर दी है जी। तो इनको ये ज़ाहिर यूनिवर्सिटी लाइफ थी, हाँ। तो ये उसी तरह के कपड़े पहनती थी, सुनती नहीं थी, मतलब वो था। अल्लाह की शादी के बाद तो ज़ाहिर आपको पता है इन लॉज होते हैं, चेंज हो जाती है लाइफ पूरी। तो बहरहाल इनको मैंने बताया कि ये कपड़े नहीं मतलब पहनते हैं आप, मतलब टॉम बॉय की तरह रहती थी, और इनके हस्बैंड भी कहते थे ऐसे होती थी मेरी, और मम्मा मुझे हर टाइम बोलती रहती थी नहीं बेटा नहीं करो, नेक्स्ट टाइम जो आगे आप ससुराल जाओगे आपके लिए बहुत मुश्किल होगी। तो मैं इनको समझाती थी, लेकिन ये कहती थी मम्मी कर लेंगे, शादी के बाद कर लेंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। तो अब जाहिर है कि अब जब शादी हो गई तो इनकी बहुत सी प्रॉब्लम, बहुत मतलब यानी कि जॉइंट फैमिली सिस्टम था, मतलब इन लॉ, सिस्टर इन लॉ सब कुछ थे, नंदे, सास और सासों का थी। यहाँ इवन के वहाँ पे थीम्स होती थी, जैसे कि साड़ी पहन ली आपने, या आप जैसे वेडिंग वगैरह होती थी, साड़ीज़ की थीम होती थी, और साथ में जो है वो मीन्स के आपने गरारे शरारे पहने हैं। तो वो मुझे इस टाइप की कोई आदत ही नहीं थी, क्योंकि कभी ऐसा वेयर ही नहीं किया था, पहना ही नहीं था, तो आगे जाके फिर बहुत प्रॉब्लम हो रही थी। तो फिर जैसे साड़ी नहीं पहननी आ रही थी, मम्मा को फ़ोन करी, मम्मा इसकी फॉल कैसे बनाऊँ प्लीज़ आप मुझे बता दें, मम्मा ये कैसे करूँ प्लीज़ आप मुझे बता दें। तो थोड़ी मुश्किलात तो आई, जो मम्मा बोलती हैं वो बिल्कुल सही बोलती हैं, मान लेना चाहिए। हर टाइम अपनी नहीं चलानी चाहिए। मैंने इनको बहुत समझाया कि बेटा ऐसे नहीं। जब मैं भी शादी होके गई थी तो जाहिर से आपको पता है सास होती है, वो कहती थी ऐसे कपड़े पहनो, भारी पहनो, चूड़ियाँ पहनो,
पहनो, ज्वेलरी पहनो, हील्स पहनो। तो मुझे तो अपना तजर्बा था, तो मैंने इनको भी सिखाया, लेकिन इन्होंने हवाओं में उड़ा दी बातें। तो बस वही है कि बाद में फिर इनको अभी फ़ोन कर करके पूछ रही हैं कि मम्मा कैसे करते हैं, ये किस तरह करते हैं। जी ऐसे इंटरनेट के दौर में तुम अम्मा को फोन करके पूछ रही हो? नहीं। हमारे बच्चे तो हमें बता रहे होते हैं ऐसे करें, साड़ी का पल्लू ऐसे नहीं, में। यूट्यूब से कितना सीख सकते हैं, लेकिन नहीं फिर भी इतना पता चल रहा था। तो जो माँ होती है वो माँ ही होती है ना, आसान होता है YouTube ना तो नहीं माँ होता। से पूछ लेना, वो अपने और जब मेरे पास तरीके आती थी से। तो बताती थी ऐसे साड़ी पहनते हैं, ऐसे करते हैं, फिर इस तरह ये। ससुराल वाले अक्सर टोंट भी कर देते थे कि आपको ये नहीं पहनना आता, आपको ये नहीं करना आता, आपको माँ ने मीन्स क्या अच्छा, मुझे नहीं आता था तो मेरी सास ने मुझे सिखाया जाहिर सी था। बात, इस पे कोई ढकी ये छुपी बात सासों तो का भी है होता नहीं। है, कोई सास बात भी बोल नहीं। देती थी मेरी और सास नंदे ने भी भी बोल मुझे देती थी, खाना वो भी यही वगैरह। बोलती थी कि भाई आपको कुछ नहीं सिखा नहीं, लेकिन मेरी सास ने मुझे बाकायदा साड़ी कैसे फॉल मुझे भी बनाते मेरी हैं, क्या नंद ने सेकंड डे जब मैं अपने घर आई थी शादी के बाद तो साड़ी बांधना सिखाई। वो आज तक मुझे साड़ी बांधना आती है। क्योंकि हमने उसी वेयर तरह नहीं मैंने की थी तो अपनी हमें बेटी नहीं को आती थी। सिखाई। बाद में जो सीधी बिल्कुल टॉम बॉय की तरह जो वो लुक था बस वैसे ही रहती अच्छा, थी। मैंने खाना वगैरह अपनी सास से ज़्यादा सीखा। पता है आप ये बात तो कर रही हैं, लेकिन मैं यही कह रही हूँ कि जो बेसिकली मेन आंसर है ना जो आप अपने बच्चों को सिखा रहे हैं, अगर जो बहू है वो काइंड है, इज्जत देने वाली है, प्यार करने वाली है, मोहब्बत करने वाली, तो ये पहनना ओढ़ना ये तो आपको सब सेकंड देखिए, उनके घर का अलग रिवाज, आपके घर का, तो कुछ बातें वो खुद सिखा सकते हैं दूसरे घर ये वाले। इतना स्ट्रेस और टेंशन की बात ही नहीं होती, क्योंकि अगर आपने अपनी बच्ची को बेसिक सिखा दी ना कि इज्जत दो, इज्जत लो, सैक्रिफाइस, कॉम्प्रोमाइज, काइंडनेस, जबान में अदब, नरमी, इज्जत रखनी बड़ों की। तो शक्ल, सूरत, ये सब चीजें ये तो पीछे चली पीछे जाती चली छोटी secondary चीजें, है, छोटी secondary चीजें है, बहुत। कितने सारे घरों में ये होता है ना कि शक्ल को चाटना है, कितने सारे गोरी चिट्टी शक्ल चंद दिन चमकती हुई देख बहू के। लाई है और उसकी जबान ऐसी है चंद दिन कि के बाद दिल भर बैठने को दिल नहीं चाहता, मुंह खोले तो दिल नहीं चाहता। उसी मुंह से जब बुरी बात निकले तो फिर सो पता नहीं, ऐसा लगता है कि अगर बेसिक्स बच्ची को ये तहजीब बता दी गई है, सो ये सब चीज़ें जो है ना ये एक बोनस छोटी है, छोटी, बहुत ये एक छोटी। बोनस है। मेन चीज़ आपने अपनी बच्ची को अगर तरबियत दे दी है, अच्छी तरबियत है। हाँ, तो फिर जो है वो ये मैटर ही नहीं करता पहनना ओढ़ना। ये शायद हस्बैंड के लिए पहनना ओढ़ना बहुत मैटर करता है, ससुराल वालों के लिए इतना मैटर नहीं करता। नहीं, मुझे लगता नहीं ना, आजकल की जो बच्चियाँ पढ़ के निकल रही हैं, जो प्रैक्टिकल लाइफ गुजार रही हैं, जॉब कर रही हैं पढ़ाई के साथ साथ, वो सेंसिबल हैं बच्चियाँ। हाँ, इतनी तो है। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे लगता है कि बस कुछ अब जाहिर है हर एक तो थोड़ा बहुत फ़र्क तो होगा, लेकिन मुझे लगता है पर्सनली कि शायद वो जॉब का उनका प्रेशर इतना होता है कि उनके अंदर खुद ब खुद वो चीज़ आ जाती है कि वैल्यूज़ का भी उनको पता है कि हमने अपने बड़ों को किस कैसे उनको लेके चलना है, अपने हस्बैंड, अपने ससुराल, ये और सिखाने से नहीं होता है। मेन बात ये चीज़ आपके अंदर होती है। फितरत जो होती है ना, फितरत, आप उसको, वही मैं कहती हूँ, माँ बाप तरबियत तो करते हैं, लेकिन फितरत अंदर से अगर अच्छी है तो अच्छी रहेगी। मैंने देखा है ना, कुछ माएँ बस बच्चियों को खुद भी बहुत फैशनेबल होती हैं, बच्चियों को बस यही सिखाती हैं, ऐसे रहना, वैसे करना। ये चीज़ जो है ना, शादी के बाद कुछ दिन बाद ये सब मान पड़ जाती है। अच्छा, फिर ज़बान ज़माने अच्छी के नहीं है ना हिसाब अगर। से फैशंस बदलते रहते हैं। अब रबाब को मैं बहुत सारी चीज़ों पे जो वो पहनती है, मैंने कहा ये क्या पहन लिया, तो वो आजकल के ज़माने के हिसाब से होता है जो भी चीज़ें चल रही हैं, और हम अभी तक उसी अपने उसमें रहते हैं कि भाई फला चीज़ में दुबली लगोगी, उसमें कम लगोगी। वो कहती अम्मा ये सब अब मैटर नहीं करता। तो ये भी चीज़ें होती हैं कि हमारे लिबास, हमारी वो जो था उसमें चेंज तो आता है ना थोड़ा। किसके पास टिप है अब? किचन की सेटिंग, किचन की सेटिंग। यस। ओहो, मैंने अपनी बेटी को किचन की सेटिंग नहीं सिखाई, हाँ, लेकिन उसको खुद ब खुद प्रैक्टिस हो गई। किचन की सेटिंग जैसे कि जैसे ड्रॉज को कैसे सेट करना, चम्मच वगैरह, हाँ। प्लेट्स, मग्स, गिलास, हाँ इवन मसाले हाँ जो बर्नियाँ होती हैं उसके ऊपर वो लिख के टैग लगाना, चीज़ें जगह पे रखना, ये भी एक मसालों के बहुत नाम, हल्दी, नमक, ये सब कुछ। हाँ। तो वो उसको अल्लाह का शुक्र है, जब वो अकेली थी तो वो शायद उसके पास टाइम था, तो वो चीज़ें उसने सीखी। मैंने नहीं सिखाई, लेकिन उसने वो चीज़ें सीखी। अब वो मुझे बताती है कि ड्रॉज ऐसे में इसके ये बास्केट मिलती है, आप ऐसे चम्मच रखें, ऐसे चीजें भी तो कितनी आ गई कितनी हैं। आगे ना, हर रोज तो नई नई चीजें और आई भी होती किचन हैं। की मैंने बहुत एक बात देखी है अब के लोग अक्सर किचन को अपने बहुत अच्छा भी रखते हैं, सफाई
آپ کو اکثر کچن میں کیڑے نظر آ رہے ہوتے ہیں، کاکروچ الحمدللہ میرے گھر میں ایسی تو اس میں یہ ہے کہ سب سے زیادہ ہمارے یہاں، جیسے میرے ساتھ اب یہ ہوتا ہے کہ میں خود کچن میں اب کم جاتی ہوں، ساری زندگی میں نے کیا، اب ذرا سا میں نے آہستہ آہستہ کم کر دیا، اور جو بھی کچن کے لیے رکھی لڑکی وہ دیکھے، سمجھاتی ہوں سب کچھ. پھر تھوڑے دن میں اس وقت کی چھٹی کا دن ہے، میں گئی اور یہاں سے یہ اٹھایا، اللہ اس کے نیچے یہ کیا ہوا ہے، فلاں کونے میں کیا ہوا ہے. یہ میں کہتی ہوں کہ صفائی جو ہے نا کچن کی، وہ ایک بہت بڑا کام ہے، فل ٹائم آپ کام. کے گھر میں جو بھی ہوگا نا، دیکھیں کوئی کتنا بھی اچھا کیوں نہ ہو، لیکن آپ کو توجہ پھر خود بھی دینی پڑتی ہے، خود ہی کرنا ڈیلی پڑتا کا ہے، خود ہی دینی پڑتی ہے. بالکل. آپ ورنہ پھر وہ ایسے ہی ہوتا ہے. اچھا میری بیٹی تو پڑھنے میں مصروف تھی، تو میں نے اس کو کبھی یہ نہیں بھائی کہ میری کبڈ بیٹی نے بھی پڑھا ہے، نہیں نہیں میری کبڈ بیٹی نے نہیں، پڑھائی کے ساتھ ساتھ جاب بھی کی ہے. کبڈ وغیرہ جو نہیں، کبڈ وغیرہ یہ کچھ لیکن میڈیکل الحمدللہ بہت سب مشکل کچھ ہوتا ہے، سیکھا ہے. میڈیکل بہت، اس میں میں اس کو ڈسٹرب نہیں کرتی تھی. تو میڈیکل بہت ٹف جاب ہوتی ہے، بہت ٹف، اور اس میں یو ایس ایم ڈی کرنا، الیکٹیو کرنا. بالکل. تو میں نے اس کو یہ نہیں کہ کبڈس وہ دیکھتی تھی کہ امی کس طرح سے سیٹ کریں، لیکن میں نے اس کو کبھی نہیں کہا کہ خود سیٹ کرو. جب پڑھائی کمپلیٹ کی اور یہ باہر جا رہے تھے، تو اس نے جو بیگ سیٹ کی میں حیران رہ گئی. میں نے کہا امنا تم نے یہ کیسے کیا؟ تو اس نے یوٹیوب سے ساری وہ نکالی ٹپس، اور آپ یقین کریں اتنی چھوٹی بیگ میں اس نے ہر جگہ اپنی الگ الگ چیزیں سیٹ کر کے رکھی تھی. یوٹیوب جو ہے وہ ایک بہت، میں اس سے کہتی ہوں کہ مجھے میری بیگ سیٹ کر کے دو. اتنی چھوٹی سی جگہ میں اس نے ایسے لپیٹی چیزیں اس میں ڈالی، پرس میں اس نے چھوٹی چھوٹی چیزیں ڈالی، وہ پرس لگا. میں حیران رہ گئی. میں نے کہا واو کیا طریقے آ گئے کہ آپ کہاں سے سیکھ سکتے ہو. ماؤں کے ساتھ ساتھ بچیاں، آج کی بچیاں زیادہ سینسیبل اسمارٹ ہیں. اچھا ویسے پتہ ہے یہ جو کوئی چیز آ نہیں رہی ہوتی نا میری بیٹی کو، تو میں نے کہا اچھا میں بتاؤں، کہہ رہی نہیں میں یوٹیوب سے دیکھ لوں. میں تو اور دیکھ کے حیران رہ فکس کر کے چیزیں رکھ بھی دیں. اتنی چھوٹی سی جگہ میں اتنی ساری چیزیں. الماریاں جو ہے نا، میری ایک تھیں کوئی رشتہ دار، وہ کہتی تھیں کہ جب لڑکی دیکھنے جاؤ تو ایک تو الماری اور ایک اس کا باتھ روم ضرور بہانے سے چیک کرو. ہم ان سے ہنستے تھے کہ بھئی کون کہے گا ہمیں باتھ روم دکھاؤ. نہیں بہانے سے کرو، لیکن یہ دو چیزیں اگر تم صحیح ہے نا تو بس لڑکی جو ہے وہ سلیقے مند ہے. تو کیونکہ یہی دو چھپی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں. کبھی کبھار تو یہ بھی ہوتا ہے کہ لڑکی نے نہیں کیا ہوتا، وہ جلیبی بن کے آتی میری بیٹی نے بنائی ہے. ارے بھائی جلیبی کیسے بنائی ہے؟ سو وہ تو کبھی کبھار کچھ گھروں میں ایسا بھی ہوتا ہے، یہ میری بیٹی نے بنایا ہے، بیٹی کو کک بنانا نہیں آتا. صحیح. سو وہ والی چیزیں ہیں زندگی میں. اچھا بھائی، اور آپ کے پاس ہے؟ اور نہیں میرے تو تقریباً ختم ہو گئے، ہم نے زیادہ تر ڈسکس اور میں نے ان کو جب اس کو فری ٹائم ہوتا تھا تو گارڈننگ، پانی دینا، یہ گارڈن میں جو پودے ہیں ان کو کس طرح صاف ستھرا رکھنا ہے، وہ چیزیں ضرور سکھائی ہیں. گارڈن نہیں بھی ہے تو گملے ہی آپ کے جو ہیں، ایک فریش فیلنگ کتنی اچھی آتی ہے کہ آپ شام کو تھوڑے وقت ساتھ بیٹھے. شوق تھا، اس کو بھی شوق تھا. گارڈننگ کا شوق کی بات ہے. ہمارے گھر میں ہمارے گارڈنر جو ہیں ہمارے میاں ہیں. اچھا بس میں خوش پودے کو خوش دیکھ کے ہو جاتی ہوں کہ اچھا جی واو وہ درخت لگانا، یہ وہ بہت اس کو شوق. اچھی بات ہے، اس سے آپ کو انرجی بہت اچھی ملتی ہے. آپ کو پتہ ہے تو جب ایک ہے نا انسان تو پھر میں نہیں خود نہ بھی کریں، مالی کے ساتھ بھی لگ کے اگر آپ انٹرسٹ لیں تو ذرا ایک اچھا. جبکہ میری امی پودے اگانا، گارڈننگ کرنا، میں نے ان کو ساری زندگی دیکھا، ان کو ریلیکسیشن ملتی تھی. بالکل. اور میں تو دیکھا بہت سے لوگ بیٹھ کے پودوں کے ساتھ باتیں کر رہے ہوتے ہیں. ایک دفعہ میری آنٹی ہے، وہ بات کر، میں نے کہا کیا ہوا؟ کہتے ہیں ان میں جان ہے، یہ سن رہے ہیں میری بات. میں ان سے کہہ رہی ہوں یہ بات سن رہے ہیں. میں نے بہت سارے لوگوں سے سنا ہے کہ یہ ایک تھیراپی ہے، گارڈننگ سے ان کو ایک سکون ملتا ہے، تھیراپی کا کام کرتا ہے. کچھ لوگوں کو کوکنگ سے تھیراپی ہوتی ہے. مجھے تو ہر وہ کام جس میں میں بزی رہوں وہ تھیراپی، میرے لیے تھیراپی ہے. صحیح ہے نا بھائی، بیسٹ ہے، بیسٹ ہے. فارغ نہیں بیٹھ سکتی میں. اور ہم لوگ جو کام کرنے والے ہوتے ہیں، ورکنگ لیڈیز ہیں، جیسے ہم سب کام کریں، جب ہمیں کچھ دن فری مل جاتے ہیں وہ ہمارے لیے گزارنا مشکل ہوتا ہے. تو اس کے لیے بیسٹ طریقہ ہے کہ آپ کوکنگ کریں، اپنے گھر کی صفائی کریں، گارڈننگ کریں، تو یہ بیسٹ. اور ایکسرسائز پہ ضرور دھیان دیں. یہی ہوتا ہے جب مسٹ ہے. فارغ دن ملتے ہیں تو پھر ہم گھر میں لگ جاتے ہیں. سب سے زیادہ ریلیکس آپ ایکسرسائز پہ ہوتے ہیں، واک پہ ہوتے ہیں کہ آپ نے وہ کر لیا. بالکل. اور عبادت تو اپنی جگہ پہ وہ تو ہے ہی ہے. اچھا جی، نیکسٹ سودے کی خریداری. ہاں وہ ماشاءاللہ اتنی ٹرینڈ ہو گئی تھی کہ وہ سب خود سے، جس گروسری آپ نے بتائی تھی یہ والی بات، یہ تو میں وہ کر لیتی ہے، وہ کر لیتی ہے. کیونکہ مین آپ کو میٹ لینا ہوتا ہے، تو اس کا
اس کا پھر وہ میں اس کو بتا دی تھی کہ یہ والا کٹ اس میں یوز ہوتا ہے, یہ کٹ اس میں یوز ہوتا ہے. اچھا. تو وہ الحمدللہ خود سے مینیج اب کر لیتی ہے. اچھا, ہمارے گھر میں سب کچھ لے آئیں گی رباب, گوشت آج تک نہیں کوئی لایا ہے, گوشت کا میرا ہی. بہت سارے لوگ جو ہیں مطلب جیسے لائک مرد حضرات گھروں کے وہ گوشت ایکسپرٹ کے ہوتے ہیں. بالکل. سو ابھی بھی لائک بہت ساری ہاؤس وائفز گوشت نہیں لاتی, گھر کے آدمی جا کے لے کر آتے. پتہ نہیں ان کو کیسے سینس ہوتی ہے. پتہ نہیں, میرے میاں کو تو نہیں ہے. میں میاں کو بول دوں نا کہ جاؤ گوشت لے آؤ, کہ وہاں سے فون کون سا لانا ہے, کیسا لانا ہے, تب غصہ چڑھتا ہے. نہیں یار, کی شوق کی بات ہے. جس آدمی کو شوق ہے, میرے میاں کو کوئی اٹھ کے پانی بھی نہیں پیتا, وہ ہاتھ میں پانی لا کے دو. ہماری فیملی میں یہ کہ میرے والد کی کہیں ایسی جگہ پوسٹنگ ہوئی جہاں خواتین زیادہ باہر نہیں نکلتی تھی, تو امی نے ابا سے ایک آدھ دفعہ منگایا گوشت. وہ اتنا برا لاتے تھے کہ امی نے کہا معاف کر دیں, کہیں گے بھائی ہم قصائی نہیں ہیں, ہمیں نہیں پتا. لیکن بعض لوگوں کو انہیں نہیں آتا بچنے کے لیے بھی کہ کام نہ کرنا پڑے. نہیں آتا ہے, بعض لوگوں کو نہیں آتا, کسی کو شوق ہوتا ہے تو آتا ہے. میرے میاں کو نہیں پتا سبزی کہاں سے آ رہی ہے, کس ریٹ پہ آ رہی ہے, گوشت کون سا لانا ہے. نہیں, نیور. اچھا, میں نے اپنے میاں کو سکھا دی یہ بات. اچھا, میں نے ندا ایک اور خاص بات کہ میرا گھر بیچ میں, میں نے اپنی بیٹی کو ایک بات خاص سکھائی کہ پیسے کو بلا وجہ ضائع نہیں کرنا, کہ اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ جو پیسہ ہم اپنی محنت سے کما رہے ہیں کہ اس کو آپ کو پریورٹی دینی ہے کہ آپ کے لیے کون سی چیز اہم ہے اور اس وقت کیا چیز لینی ہے, اور جو چیزیں آپ خرچہ کر رہے ہیں اس کا حساب کتاب رکھنا, کہ یہ ذہن میں ہونا بہت ضروری ہے کہ آپ جب ایک نئے گھر میں جاتے ہیں, آپ کو گھر چلانا ہے پیسوں کے حساب, بجٹ کے حساب سے, تو اس کو ضرور ذہن میں رکھنا چاہیے. تو میں جب بھی گھر کی گروسری لاتی تھی تو اس کے سامنے میں حساب کتاب رکھتی تھی کہ میں دیکھو یہ چیزیں لائی ہوں, اس میں اتنا خرچہ ہوا ہے اور یہ چیزیں اہم تھی اس لیے میں لائی ہوں. تو یہ چیزیں بچی کے ذہن میں ڈالنی چاہیے جو ان کو پتہ ہونی چاہیے. کیونکہ پہلا جو رفٹ ہوتا ہے نا ساس اور بہو کا, وہ یہی ہوتا ہے کہ اگر بہو کو ذمہ داری دی جاتی ہے کہ تم سودا لاؤ اور وہ تیل زیادہ استعمال کر لے یا چیزیں زیادہ استعمال ہو, تجربہ اتنا نہیں ہے نا جتنا ساس کا ہے. وہ تو ابھی شروع کرے گی تو کافی غلطیاں کرے گی. لیکن پہلا رفٹ یہی سے شروع ہوتا ہے کہ خرچہ جو ہے وہ بڑھ رہا ہے, تم جو ہو زیادہ تیل ڈال دیتی ہو, یا تم تیل کنستر میں ڈالتے ہوئے بھی گرا دیتی ہو. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے نا اس سے پھر یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں میں روزانہ اپنی ماسی سے کہتی ہوں, سرف کی تو وہ دشمن ہے, کتنا بھی آ جائے ختم, واشنگ جتنا بھی آ جائے ہری بوتل, اور آج کل جو ہے نا سرف کے لیے پاٹس آنے لگے, یہاں پہ بھی ملتے. جی اب تو یہاں بھی, لیکن کیا ایکسپینسو ہے نا. اب ان کو سکھائیں کیا پاٹس آ جاتے ہیں, وہ آپ کو زیادہ ڈالنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, وہ گنے چنے ہوتے ہیں, اس میں ڈالا اور اس کے حساب سے. کیونکہ میں نے تو میرے بچوں کو جب دوبارہ اپنے کپڑے خود دھونے پڑے تو مجھے پتا تھا کہ یہ تو اتنا اٹھا کے ڈٹرجنٹ ڈالیں گے, تو میں نے ان کو پاٹس دلائے. باہر تو ایزیلی ملتے ہیں نا, بہت ایکسپینسو, وہ تو ڈش واشنگ میں بھی ڈال دی اس میں. یہ میں کل بھی اس کو کہہ رہی تھی, میں نے کہا بہن یہ سرف آیا ہے, پیاز. اچھا, کون سی ایسی چیز ہے جو آپ لوگوں کو شادی ہوئی آپ کی بیٹیوں کی اور حیران کر گئی کہ یہ ان لوگوں نے کیسے کر لیا؟ یہ تو میں نے ان کو نہیں سکھایا. میرے لیے تو یہ تھا کہ اس نے کھانا بنانا شروع کر دیا. سب سے زیادہ حیرانی میں نے کہا اس نے کبھی کھانا نہیں بنایا, پہلی دفعہ میں اس نے بریانی بنائی اور اتنی اچھی کہ تعریف ہوئی. تو آپ کو یہ مجھے بڑی ہے, بہت حیران. اور اب تو ماشاءاللہ وہ ایسی ایسی ڈشز بناتی ہے کہ مجھے بتاتی ہے تو میں حیران رہ جاتی ہوں. اچھا, اب یہ بچیاں تو ہمارے روایتی کھانوں کے علاوہ بھی آج کل بہت ساری, پاستا, سیلڈ, وہ تو بہت ایزی چیز ہے, پاستا, پیزا. نہیں فرا, ویسے صحیح بنانا جو ہے نا وہ بھی ظاہر ہے اس میں بھی پروپورشن چاہیے ہوتا ہے. تو آپ کو کس چیز نے حیران کیا؟ نہیں, مجھے بھی کوکنگ نہیں اس کی, کیونکہ لیکن وہ اس کے جینز میں ہے. لائک آئی سیڈ مائی ہسبینڈ واز فونڈ آف کوکنگ. میری ساس اتنی زبردست کوک تھی کہ بس یعنی بہت, تو اس میں ان لوگوں کی بھی وہ آئی ہے اور مجھ سے بہتر کھانا بنا لیتی. اس پہ زیادہ حیرت ہے مجھے اور غصہ کہ مجھ سے بہتر کیوں بنا لیتی. غصہ بھی ہے, مجھ سے کیسے بہتر ہے. اور آپ کو کیا حیرانگی؟ مجھے یہ حیرانگی ہوتی ہے کہ اس کی مدر ان لا اس کی بہت تعریف کرتی ہیں. میں بہت خوش ہوتی ہوں کہ وہ, اچھا اس کی بھی نیچر میری جیسی ہے نا, کمپرومائزنگ. نہ وہ کسی چیز میں بولتی ہے کہ جی آپ نے یہ کیوں کیا. نہیں, میں نے یہ چیزیں, مجھے وہ لڑکیاں بہت بری لگتی ہیں جو اپنے بڑوں سے ان کو منع کریں. نہیں, انہوں نے ایک ٹائم گزارا ہے, ان کا گھر ہے. بالکل, تو آپ ان کی رسپیکٹ کرو, جو وہ کہتی ہے اس وقت سن لو, بھلے اس کے بعد ان کو بول دو کہ آپ نے یہ نہیں, ایسے نہیں, ایسے کر لیں.
तो वो मान लेते हैं, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। हाँ। तो वो मुझे अच्छा लगता है जब वो मेरी बेटी की तारीफ करते हैं। प्राउड फीलिंग होती हाँ, है ना। मुझे अच्छा लगता है हाँ। क्योंकि हम लोग शो बिजनेस से है ना, तो हमारे लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम्स होती हैं क्योंकि अक्सर हमारे पे उंगली रहती है ना ज्यादा कि देख- निशाने पे होते हैं, ज्यादा निशाने पे आम माओं की निस्बतन हम लोग ज़्यादा निशाने पे होते हैं। तो जब वो मेरी बेटी की तारीफ करेंगे या उसका ससुर करते हैं तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि यार मेरे लिए वो बड़ा प्राउड होता है कि यार चलो, हालांकि मैंने सिखाया उसको कुछ नहीं, कोई ख़ास चीज़ें नहीं सिखाई हैं, लेकिन मुझे लगता है कि शायद उसने जो पढ़ा है, जो उसको प्रैक्टिकल लाइफ में उसने गुजारा है, वो उसके लिए काफ़ी बेहतर है। और बड़ों की इज्जत करना सिखाया, उनके साथ अखलाक से पेश आना, तो इसमें बहुत कुछ सीख भी लेती हैं बच्चियां। मतलब इवन अपने ददियाल में भी हाँ। मेरे बच्चों ने कभी किसी से ऊंची आवाज़ में बात नहीं, कभी नहीं। वो आपने वो देखा होगा ना, अपने माँ बाप को देखा होगा ना। तरबियत का हिस्सा है ना। अक्सर मैंने देखा है माएँ जो हैं वो अपने बच्चे से ससुराल वालों की बुराई करती हैं, तुम्हारी फुप्पो ऐसी हैं, बिल्कुल, बिल्कुल। तुम्हारे वो चाची ऐसी हैं, दादी तो तुम्हारी ऐसी कड़वी हैं, ये वो। आप कुछ भी कर लें, वो खून है एक। बिल्कुल। और वो बचपन से जो बात सुनते हैं उसे उनके जहन में वो नक्श बन जाते हैं। तो वो अगर माएँ जो है बच्चों को इस तरह नेगेटिव कर रही होती है ना, फिर वो अपने ससुराल को लेके भी ऐसे ही हो जाती है। बिल्कुल। उनके जहन में ये इमेज बना होता है ना कि हाँ अगर यहाँ है तो वहाँ भी ये होगा। हाँ। और कोई बच्चों भी को खुद एनालाइज करने देना। भाई जरूरी नहीं है आप फरिश्तों के साथ तो नहीं रहते, कोई लोग अच्छे होंगे आपके नजदीक, आप लोग बुरे, बजाय इसके कि आप इंड्यूस करें बच्चों के दिमाग में फुप्पो। भाई आपकी नहीं बनती फुप्पो से, लेकिन क्या पता फुप्पो बच्चे के लिए, अपने भतीजे या भतीजी के लिए बहुत अच्छी मेरी है। फूफी बहुत अच्छी थी, मेरी बड़ी बनी उनके साथ बहुत अच्छी थी माशाल्लाह। वो इसलिए भी होगा ना कि आपकी अम्मी ने कभी आपको जहर नहीं घोला दिमाग में कि अगर उनकी कुछ कोई रिफ्ट है तो बच्चे के दिमाग में जहर अच्छा, और बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि अगर कुछ है भी और माँ ना बोले तो बच्चा खुद भी जज कर लेता है बड़ा। वही तो मैं कह रही हूँ, नहीं कि बोले, जज करना। जरूरी नहीं कि एफर्ट बोले। जिनसे होते हैं ना वो दोनों साइड पे होता है। मैं आज भी कहूँगी कि आप ज़रूरी नहीं है कि बहू की तरफ से हो, उनके बच्चों की तरफ से हो, ससुराल वालों को हाँ, भी बिल्कुल, चाहिए, बिल्कुल। उनको भी एफर्ट करना चाहिए। वो भी आप ही का खून है, उनकी कदर आप जैसे लोग मैंने भी उसको करें। कहा था ना हाँ। कि अगर साड़ी बांधनी नहीं आती थी तो सास बांध सकती थी, हेल्प कर सकते थे, वो नए घर में गई। एक छोटे सा ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। ये देखिए ना क्या क्या बातें सीखने को मिल रही हैं। गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आज हमें ये लोग टिप्स दे रहे हैं कि हम अपने बच्चों में क्या चीज़ अपनी तरबियत में डालें। बड़ा माओं को भी बड़ा स्मार्ट, आजकल की माओं को बहुत स्मार्ट होना पड़ेगा बच्चों को टैकल करने के लिए, क्योंकि बच्चे बड़े तेज़ हो गए। वो हमें झांसा दे के काम जो हमने डिस्कस नहीं किया क्या? हमें यही है, अलमारियों की सफाई। अल्लाह के वहीं पे अच्छा, पसीने हैं। मैंने बेटी को तो कर लिया, अब नवासा नवासी को कौन करे, वो तो उससे करना है। रोज सारा कुछ बाहर होता है और फिर मेड से रखवाना। वो मैं वही कहती हूँ भाई, उन बेचारियों को इस काम में लगा देती हो तो रबाब कहती है अम्मा वो अच्छी तरह सेट कर देंगी। आज सेट होती है, कल फिर देखो तो वही बच्चों हाल का है। तो यही काम है। तो ये ज़रा सा अच्छा देखिए, अलमारियों की सफाई, खाना पकाना, ये तो खैर घरदारी, सौदा, ये सब चीज़ें इम्पोर्टेंट हैं, मगर उस लेकिन हद तक उनको नहीं। किसके साथ कैसे चलना चाहिए is very good. हम नहीं ये सिखाते हो। बिल्कुल बिल्कुल। रिलेशनशिप्स असल में जो है ना, हस्बैंड के साथ कैसे चलना ये है, सिखाना किस चाहिए। वक्त क्या बिल्कुल, बनना है। बिल्कुल। सास ससुर, आपकी देवरानी आई है आपके बाद शादी होकर, या आपकी जेठानी है, आपकी अनमैरिड नंदे हैं या मैरिड नंदे हैं, उनके साथ कैसा चलना चाहिए। अच्छा इसके लिए पहले तो कोई कोर्स होना चाहिए। पहले ज़माने में बहुत डिफाइंड हुआ करता था कि हाँ। सबसे बड़ी घर की जो है वो सास हैं, फिर जेठानी है, फिर यूं। अब वो चीज़ नहीं रह गई। देखो, अच्छा हमने- शादियां हमें- भी आगे पीछे होती हैं, किसी की पहले हो गई किसी की बाद में। तो हमें पहले ये बच्चियों को सिखाना चाहिए कि वो दूसरे घर जा रही हैं तो सबसे पहले रिस्पेक्ट, सास का अदब करेंगी। बाकी वहाँ जो सास है उन्होंने सारे तरीके सिखाने कि किससे किस तरह अदब से बात करनी है और किसकी। लेकिन लड़कियों को हम जो गाइड कर सकते हैं वही कह सकते हैं कि उनको अच्छे तरबियत दें कि आगे घर जाके आपने किस तरह रिस्पेक्ट करनी है और जिसका जो रिश्ता है उसको वो अदब से चलाना है। आई डोंट नो, ऐसी मेरी ऑब्जर्वेशन है, बहुत सारे लोगों से ज़ाहिर मिलती हूँ, बात करती हूँ, तो कुछ माएँ कहती हैं कि सबसे अच्छे से रखो लेकिन बहुत घुसना नहीं चाहिए। कुछ लड़कियाँ होती हैं बहुत घुस जाती हैं ससुराल में, फिर वही नहीं, तो गंदी डिस्टेंस देखो, घुसना तो बिल्कुल ही नहीं चाहिए।
کہ آپ جتنا گھسوگے آپ کی بہت سی باتیں ان کو کچھ بھی اچھی نہیں ریلیشنز لگیں گی. ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو بہت کلوزنس جن کے ساتھ ہوتی ہے, ڈیمانڈ ہوتی ہے. ڈیمانڈ ہوتی ہے. ادروائز میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی بھی بلا وجہ ہر ایک گھسے کے گا. ساتھ بلا نہیں، وجہ نہیں. ہاں بلا وجہ نہیں کوئی بلا وجہ نہیں. نہیں کبھی کبھار ہوتا ہے نا, لاؤ یہ میں بنوا دیتی ہوں, لاؤ یہ میرے اندر عادت ہے میں نا کر لیتی ہوں, کہ اور میرے اس کے اندر- بعد پھر آپ آئے، پھنس جاتے ہو, جاتے پھر آپ پھنس جاتے ہو سب چیزوں میں. آپ ذمہ داری لے لیتے ہیں. زیادہ اچھا بن کے بھی نہیں دکھانا کہ اور زیادہ ندا اچھا. میں تو بعض دفعہ نا کسی کو مشورے دیتی ہوں نا تو میں بعد میں اس سے سوری کر لیتی ہوں کہ پلیز آپ کو برا تو نہیں لگا. اگر کسی نے کوئی کپڑے بے ڈھنگے سے پہنے ہوئے ہوں یا کچھ بھی ہوتا ہے کہ یار جو جیسے ہم لوگ ہماری ماؤں نے ہمیں چیزیں ہم سکھائی sincerely کسی کو ہم بتائیں. سیکھتے ہیں, ہم روز سیکھتے ہیں, کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں. ہم نے بھی کوئی اتنے پرفیکٹ لوگ نہیں ہیں, لیکن پھر بھی اچھا لگتا ہے اگر بچی کوئی ڈھنگ کے کپڑے پہنے. ان سے کہتی نہیں بیٹا اگر ایسے تم کر لو تو زیادہ اچھی لگو گی, یہ ایسی دوپٹہ لے لو زیادہ اچھی لگو گی. تو بعض دفعہ مجھے فیل ہوتا ہے نہیں میں کہا مگر اگر یہ مجھے کہنے کا پلٹ کے طریقہ جواب بھی دے دے. کہنے کا طریقہ بھی ہے نا, پیار محبت سے کہو گی تو اسے کیوں برا لگے گا. اسی کو اگر آپ طنز سے کہیں کسی اور طریقے سے تو وہ پھر ذرا نہیں الحمدللہ, لیکن بچے مان بھی جاتے ہیں. میرے ساتھ تو ابھی اتنے بیچارے ینگ بچے کام کر رہے ہیں, لیکن میرا کبھی کسی کے ساتھ الحمدللہ. لیکن حالانکہ میں مشورے بڑے دیتی ہوں, میں اس عادت سے بہت تنگ ہوں, بہت تنگ ہوں. تو کبھی ایسا ہوا کوئی کہ آپ لوگوں نے کوئی مشورہ دیا اور وہ بچوں کو الٹا پڑ گیا ہو شادی کے بعد, کہ کوئی ایسا مشورہ دیا ہو کہ یہ کرنا فلانا کرنا اور وہ تو الٹا ہی پڑ گیا ہو؟ میرے خیال میں میرا تو جب سے میری بیٹی کی 4 سال ہونے والے شادی کو ہارڈلی میرے خیال میں 8-9 دفعہ گئی ہوں گی اس کے گھر. تو میرے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہوتا, تو میں نے کیا مشورہ دینا. فون روز فون کی میں بھی ویڈیو ٹائم کال, نہیں ہے. ویڈیو کال روز کی. نو ابھی ٹائم ہی نہیں ہوتا. نہیں بالکل بھی نہیں. نہیں, شادی کے بعد تو آپ نے بچوں کو ان کے اسپیس دینا ہے, ان کو ایڈجسٹ ہونے دینا ہے. بچے آپ نے خود بلا adjust وجہ کے ہوں گے, مشورے نہیں بالکل. دینے. دیکھیں ان کی ایک نئی لائف شروع ہو رہی ہے اور بچوں کو سمجھانا چاہیے. اگر کوئی ہوتی بھی ہے, کوئی گھر میں جھگڑا ہے, کوئی بات ہے میاں بیوی سے, تو پہلے تو ان کو یہ مشورہ دینا ہے کہ تم لوگ کے اپنے کچھ سالو کرو. کچھ باتیں ہوتی ہیں جو آپ ہم تک بتاؤ بھی نہیں, چھوٹی چھوٹی باتیں نہیں بتاؤ. ان کو اس بات پہ عادی کرو کہ وہ چھوٹی چھوٹی باتیں اپنے گھر میں میاں بیوی خود سالو کریں. آج کل کی تو وہ جو بتاتی ہے نا, جو بچیاں اور مائیں سنتی ہے تم ایسا کرو, تم نے ایسے کیوں نہیں جواب دیا, وہ سب سے غلط بات ہوتی ہے. کہ ماؤں کو پہلے یہ کہنا چاہیے کہ بیٹا تم لوگ اب سمجھدار ہو, پڑھے لکھے ہو, شادی ہو چکی ہے, اپنے گھر کے معاملات ہیں, میاں بیوی ہو, آج لڑے ہو کل بن جاؤ گے. لیکن بہت سی مائیں ان کو غلط مشورے دے دیتی ہیں, اس بات کو اور بڑھا دیتی ہیں, جو بہت غلط بات ہے. اچھا میں خود ایسی نہیں ہوں تو مجھے کبھی فیل ہی نہیں ہوا کہ مجھے ضرورت ہی نہیں کبھی پڑی کہ میں اس کو کہوں کہ نہیں یہ تم نہیں ایسے کرو. نہیں. اچھا میں کبھی کبھی یہ یاد دلاتی رہتی ہوں, جیسے بہت دن ہو گئے مصروف ہے کام میں اپنے اس میں, تو میں اکثر ہی کہتی ہوں بہت دن سے تم گئی نہیں, ساس کو تم نے فون نہیں کیا, یوں کر لو. یہ والی چیزیں ہم لوگ تھوڑا سا کر دیتے ہیں کیونکہ ہم آبزرو کر رہے ہوتے ہیں نا کہ بھئی اتنی مصروف ہے آج کل کہ ٹائم ہی نہیں مل رہا. تو یہ چیزیں احساس دلانا کہ بھئی ان لوگوں کو بھی کچھ, بچیوں نے ان لاز میں رہنا ہے اپنے, ہمارے ساتھ تو اپنی رہنا نا. بھلے ساتھ نہ بھی رہیں, الگ رہ رہی ہیں ان سے, لیکن آپ کو ان کی رسپیکٹ, ان کی فیملی کی ضروری ہے. بالکل رسپیکٹ. آپ کہیں بھی ملیں اچھے الفاظ میں ملیں, پیار محبت سے ملیں. آپ ہفتے میں 2 دفعہ بھی ملیں لیکن پیار محبت سے. اور کبھی کوئی اچھی ڈش بنا کے لے کے چلے گئے, کبھی کپڑے پیار سے ان کو گفٹ دیے. گفٹ جو ہوتے ہیں نا بڑی محبت اور زیادہ لاتے ہیں, آپ کو قریب لاتے ہیں. اور جو بڑے ہوتے ہیں انہیں رسپیکٹ فیل ہوتی ہے گفٹ سے کہ یہ ہماری عزت کریں. اور میں سمجھتی ہوں کہ بہت سی ساسیں عزت ہی چاہتی ہیں کہ بچیاں عزت دیں. ساسوں کے علاوہ بھی سبھی چاہتے ہیں جتنے آپ کے بڑے ہیں. لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ساسیں تو چاہتی ہیں لیکن بہویں بھی چاہتی ہیں, لڑکیاں بھی ریسپیکٹ چاہتی ہیں. بالکل ایسا نہیں ہے کہ خالی بڑے. ایگزیکٹلی, اگر آپ چھوٹے بچوں کو یا آپ کے آنے والے جو ہیں بہویں ہیں ان کو آپ رسپیکٹ دیں گے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اچھا. اور ایک اوور آل آپ کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے نا, جیسے اگر آپ بہت پیار محبت سے بہو کے ساتھ ہیں, اس میں کہیں آپ نے ایک دفعہ ڈانٹ بھی دیا تو چل جاتا ہے. اچھا دیکھیں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جو میں ساسوں کو کہنا چاہوں گی, اکثر میں بہوؤں کو بڑا کہہ رہی ہوتی ہوں ایسے کرو ایسے کرو, تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ساس اگر ساس بنی ہے وہ ایک تجربے کے بعد ان کو سمجھداری آئی ہے اور میچور ہوئی ہیں, اور ظاہر ہے ان کو دنیا کا پتہ ہے, انہوں نے دھوپ میں بال سفید نہیں کیے. جو ابھی آنے والی لڑکی ہے نا وہ بہت ساری کبھی بچکانہ حرکتیں بھی کرے گی, اس کا نا مذاق نہ اڑائے. تمہیں یہ نہیں پڑا پتا, ماں نے تمہیں یہ نہیں سکھایا, یہ والی باتیں نا دل پر لگتی ہیں ڈائریکٹ. فوراً ماں پہ انگلی آتی ہے. تمہاری ماں نے بولنا بھی نہیں سکھایا, تمہاری ماں نے تمہیں نہیں سکھایا, کپڑے پہننا نہیں سکھایا. اچھا میرے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ رباب
ہمارے ساتھ ہم رہتے ہیں نا, تو اکثر جب میں اسے کوئی بات مجھے بری لگتی ہے تو میں مذاق میں کہتی ہوں, میں نے کہا تمہیں یہ بھی نہیں کہہ سکتی کہ تمہاری ماں نے کیا سکھایا, کیونکہ وہ, اور میرا داماد بھی ہنستا ہے, کہتا ہے آپ دونوں ساس بہو کی طرح وہ کرتی ہیں نا ہر وقت, کیونکہ میں ایک کچن ایک تو شیئر کرنا عورتوں کے لیے نا, 2 عورتیں ایک کچن کو شیئر کریں وہ بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. سارے جھگڑے اس دیگچی میں ڈال دیا, اس میں تو میں فلاں چیز کرتی ہوں, اب وہ کہے گی اماں پلیز آپ 5 منٹ چلی جائیں نا, میں بنا لوں گی. اچھا ایک سوال بڑا امپورٹنٹ ہے, اب جیسے ماشاءاللہ آپ تینوں کی ہیں بیٹیاں, تو دمادوں سے کیسے ڈیل کرنا چاہیے, یہ بھی بڑا کنفیوزنگ سا ہے, سمجھ نہیں آتی کہ داماد سے کیسے ڈیل کریں. دیکھیں داماد آپ کو بیٹے کی طرح ہے نا, بالکل آپ نے وہی بات ہے کہ زیادہ گھسنا نہیں چاہیے, ان کی پرائیویٹ لائف ہوتی ہے, پرسنل لائف ہے, لیکن عزت دینا چاہیے. جس طرح عید برات ہے, آپ نے گفٹ دینے ہیں ان کے ساتھ, جب وہ آئیں ان کی دعوت کرنی ہے, عزت دینی ہے. جب وہ دیکھے گا کہ گھر والے میرے سسرال والے عزت کرتے ہیں تو وہ بھی عزت دے گا, شوق سے. بالکل. اور میرا داماد تو میرے بالکل بیٹوں جیسا ہے, جو سیم ایج گروپ میں سے یہ لوگ ہیں, اور ماشاءاللہ بہت تمیزدار, بہت اچھا. اور میری خواہش ہوتی ہے کہ جس دن وہ آئے تو میں اس کے لیے اسپیشلی کچھ نہ کچھ پکاؤ. حالانکہ بڑا سمپل کھانا کھاتا ہے, کوئی اس کو وہ نہیں شوق ہے, جو بنا دیتی ہوں تو کہے گا ماما بہت اچھا ہے, تو اسی کو خوش ہو جاتی ہوں کہ یار. اچھا میرے جو داماد صاحب ہیں, ہم ساتھ ہی رہتے ہیں, ان کو میرے ہاتھ کا کھانا زیادہ اچھا نہیں لگتا. اسے میں ہمیشہ یہی کہتی ہوں, میں نے کہا تمہاری بیوی آئے گی وہ تمہارے لیے کچھ بنائے گی, تو وہ ہنستا ہے, کہتے نہیں یہ بات نہیں ہے. تو لیکن اس کا ذرا سا کھانے کا نا وہ رباب زیادہ سمجھتی ہے کہ اسے کس طرح کا پسند ہے. میں اپنے سٹائل کا کرتی ہوں تو وہ اکثر دیکھتا ہے, کہتا ہے پھر چلا جاتا ہے. تو پھر میں رباب سے کہتی ہوں, میں نے کہا اس کے لیے تم کچھ کرو, پکاؤ. تھینک یو سو مچ. آپ کی آج کی صبح کی گفتگو سے بہت ساری چیزیں لوگوں نے پک کی ہوں گی. زندگی میں کیا ضروری ہے کیا نہیں, اگر ہم پہلے سے تیاری کر کے رکھیں تو ہم اپنی زندگی کو خود آسان بناتے ہیں. اور ہمیں, جیسے میں بار بار یہی کہتی ہوں, ہمیں ہر چیز کے لیے کام کرنا پڑتا ہے, محنت کرنی پڑتی ہے, چاہے جاب ہو, قدم جمانے کے لیے ہر نئی جگہ پہ, کہیں آپ نیا ملک پہ بھی آپ شفٹ ہوتے ہیں, وہاں پہ بھی آپ ہارڈ ورک کرتے ہیں. تو جب آپ کسی نئے گھر میں گئے ہیں تو وہاں بھی قدم جمانے کے لیے آپ کو بہت محنت کرنی پڑے گی, اور اس ہارڈ ورک کو جاری رکھیے, کیونکہ جب ہارڈ ورک ہوگا تو وہ پے آف کرے گا, آپ اپنی زندگی کی کوالٹی کو بہتر بنائیں گے. بالکل. گڈ مارننگ پاکستان, خدا حافظ, دعا میں یاد رکھیے گا. USA مسکرائی ہے یہ صبح جو آئی ہے, یہ صبح جو آئی ہے, تیری پلکیں چوم کے